बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। राय हक़ के साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दौरा कुरान क्लास और क्लास नंबर 22 में आप सभी का इस्तकबाल है। अल्लाह ताला का लाख लाख एहसान व शुक्र है कि उसने हमें फिर एक मरतबा इस दौराए वो कुरान क्लास का हिस्सा बनाया। दौरा कुरान क्लास के सफ़र में हम सूरे अहज़ाब से आज इंशाल्लाह कंटिन्यू करेंगे और आगे तक हम चलेंगे। और 21वां पारा हमारा वो ज़ेरे मुताला है। उसके बाद इंशाल्लाह 22वां पारा हम स्टार्ट आज ही करेंगे। सूरे अहज़ाब से हम आज की क्लास बिना ताख़ीर के स्टार्ट करते हैं। सूरे अहज़ाब कुरान में वो 33 नंबर की सूरा है और इसमें 73 आयतें हैं। इसका जो नाम अहज़ाब रखा गया है वो इसी की आयत 20 से इसका नाम अहज़ाब रखा गया है। यानी सूरह अहज़ाब एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग हुई थी, जिसको जंग खंदक जो कि वो जंग मतलब कि वो खंदक के नाम से जाना जाता है। यानी जब मुशरिकीन मक्का ने पूरे अरब को मुत्तहिद करके और फाइनल हमला मुसलमानों पे किया कि इस मदीना जो बस्ती है इसको पूरी तरह क्रश कर दिया जाए, इसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए। तो सारे अरब के मुशरिक मुत्तहिद होकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रियासत मदीना पे वो हमला करने के लिए आए। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसे ही इस बात की खबर मिली, उन्होंने सहाबा इकराम की शूरा बुलाई और उसमें डिस्कशन स्टार्ट हुआ कि अब हमें क्या करना चाहिए। क्या हम मदीने से बाहर निकल कर कि काफ़िरों से जंग करें या मदीने में रहकर अपना डिफेंस करें? तो एक सहाबी थे जिनका नाम है सलमान फ़ारसी, जो कि फ़ारस से थे, यानी कि पर्शियन एम्पायर से, ईरान से उनका ताल्लुक था। उन्होंने एक एक सजेशन दिया कि हमारे यहाँ जब ऐसा होता था कि दुश्मन कौम हम पर हमला करती थी और वो बड़ी तादाद में होती थी, तो हम अपने इलाके में रहकर, अपनी सिटी में रहकर एक खंदक खोद दिया करते थे। यानी अ, उन अपनी सिटी के पास हम एक जो गढ़ा है, एक खंदक है, उसको हम खोद दिया करते थे और फिर हम अपना डिफेंस कर लिया करते थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जो सजेशन था वो बहुत पसंद आया और सहाबा किराम को भी यही सजेशन पसंद आया, क्योंकि मदीना के 2 साइड पहाड़ थे, उस तरफ से हमला नहीं हो सकता था और वो सामने से हमला हो सकता था। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ फिर खंदक खोदने का हुक्म सहाबा इकराम को दिया और खंदक खोदी गई। और मुशरिकीन अरब जैसे ही वो मदीना पे वो चढ़ाई करने के लिए आए, तो उन्होंने देखा कि मदीना के पास खंदक खुदी हुई है और वो उस खंदक को पार नहीं कर पाए कभी, क्योंकि सहाबा इकराम दूसरी तरफ अपने तीरंदाज उन्होंने लगा रखे थे। जैसे ही कोई खंदक में घुसने की कोशिश करता, तो वो तीरों की बौछार उस पर वो कर दी जाती। बहुत दिनों के मदीना का मुहासबा किया वो कुफ़ार ने, और फिर वो कुफ़ार आखिरकार थक-हार कर अल्लाह ताला की तरफ से भी एक आँधी आई, जिसकी वजह से उनके खेमे उखड़ गए और वो थक-हार कर मदीना का मुहासबा उन्होंने बंद कर दिया और वो फिर वापसी लौट गए। यानी ये मुसलमान ये जंग जीत गए। और इसके बाद अल्लाह ताला ने ऐलान कर दिया कि ये मुशरिकीन की तरफ से तुम्हारे ऊपर वो लास्ट हमला था। अब ये कभी तुम्हारे ऊपर चढ़कर नहीं आएँगे। अब जब भी हमला करेंगे मुसलमान ही करेंगे। यानी अब मुशरिकीन की तरफ से कोई हमला नहीं होगा। फिर हमने देखा कि वो जंग खंदक के बाद ये मुशरिकीन की तरफ से आखिरी हमला था, फिर उनकी तरफ से कभी हमला नहीं हुआ और जब भी अटैक हुआ फिर मुसलमान ही गालिब उन पर रहे। तो ये इसका कुछ पस मंज़र था। और इस सूरा में जो इसके उतरने का जो ज़माना है वो वही है कि 5 हिजरी का, यानी हिजरत को हुए पे 5 साल जब हो गए थे, उस टाइम पे वो जंग खंदक हुई थी। इस सूरा में जो हमें ज़िक्र मिलता है वो एक तो कि अहज़ाब की जंग, यानी जिसको वो जंग खंदक के नाम से भी वो जाना जाता है, ये हुई है शव्वाल 5 हिजरी में, इसका हमें ज़िक्र मिलता है। दूसरा, इस सूरा में हमें ज़िक्र मिलेगा बनी कुरैज़ा, जो कि वो यहूदियों का एक कबीला था, उनसे जंग भी जिकादा 5 हिजरी में हुई, उनका हमें वाक़या इसमें मिलता है। तीसरा, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह, जो कि इसी साल जिकादा में हुआ था, यानी 5 हिजरी को जिकादा में ही हुआ था। बनी कु वो कुरैज़ा की जब जंग हुई थी उसके बाद अम्मी ज़ैनब का निकाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ था। अम्मी ज़ैनब क्योंकि हज़रत ज़ैद बिन हारिसा की बीवी थी और उनसे उनका डिवोर्स हो चुका था और हज़रत ज़ैद बिन हारिसा अल्लाह
वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो किफ़ालत में रहे थे, यानी उनके मुँह बोले बेटे हज़रत ज़ैद बिन हारिसा वो कहलाते थे। और मुशरिकीन की तरफ से ये एतराज़ उठा निकाह के मौके पर, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये निकाह करना नहीं चाहते थे, लेकिन अल्लाह ताला ये निकाह करवाना चाहता था, क्योंकि अरब अरब में अ, अरब का जो मतलब कि जाहिलियत का निज़ाम है उसको तोड़ दें और अल्लाह ताला साबित कर दे कि इस्लाम में जो असल रिलेशन है वो ब्लड का रिलेशन चलता है, ना कि मुँह के बोलने से कोई किसी की बहन बन जाती है, कोई किसी का भाई कि नहीं बन जाता। कोई लोग कहते हैं हम तो ये तो मेरी बहन की तरह है, दोस्त की बहन मेरी बहन। नहीं भाई, ऐसा नहीं होता इस्लाम में। दोस्त की बहन आपसे पर्दा करेगी, आपकी बहन नहीं है वो। तो मुँह बोला बेटा इस्लाम में नहीं है। वो आपके लिए गैर महरम ही रहेगा। अगर उसकी कोई वाइफ रहेगी तो वो आपके लिए गैर महरम ही रहेगा। मुँह बोला बेटा इस्लाम में नहीं होता। इस चीज़ को तोड़ने के लिए अल्लाह ताला ये चाहते थे कि अगर अल्लाह ताला चाहते तो डायरेक्ट कुरान में एक सूरा नाज़िल कर देते या कोई आयत नाज़िल कर देते जिसमें अल्लाह ताला इस बारे में हिदायत दे देते। लेकिन फिर भी मुसलमानों के दिल में कहीं न कहीं खटका रहता है कि यार मुँह बोला रिश्ता है। हाँ, अल्लाह ताला ने मना किया है लेकिन जायज़ तो है, लेकिन हमारा दिल नहीं मान रहा। ये कहीं न कहीं मुसलमानों में रहता है कि भई ये मेरा मुँह बोला बेटा है, ये मेरी मुँह बोली बेटी है, जो मुँह से बोल के रिश्ते इंसान बना लेता है। तो अगर इनके बारे में अल्लाह ताला कुरान में एक आयत वो नाज़िल कर देता है कि मुँह मुँह बोले रिश्ते कुछ नहीं होते हैं। तो फिर मुसलमान उस चीज़ को तो मान लेते हैं, लेकिन कहीं न कहीं वो इन रिश्तों में निकाह नहीं करते या इन रिश्तों में निकाह को ममनू समझते हैं, गलत समझते हैं, हराम समझते हैं। वो कहीं न कहीं उनके उनके दिल में ये असबियत वो रहती, ये तासुर उनके दिल में रहता। इसीलिए अल्लाह ताला ने ये स्ट्रैटेजी अपनाई कि अपने महबूब जो नबी के ज़रिए इस रस्म की बायकॉट करवाई, कि ताकि वो प्रैक्टिकली करके दिखाएँ, ताकि उनके दरमियान किसी शक और शुबा का कोई वो ना रहे, और वो सब लोग समझ जाएँ कि मुँह बोलो रिश्तों की इस्लाम में कोई वैल्यू नहीं है। तो हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह का भी यहाँ ज़िक्र है, और इस पर उस टाइम के मुशरिकीन ने भी एतराज़ किया था, और आज के लोग भी एक्स मुस्लिम जो हैं, वो हज़रत ज़ैनब के निकाह पर एतराज़ करते हैं। तो बिना ताख़ीर के हम सूरह अहज़ाब को इंशाअल्लाह स्टार्ट करते हैं, आयत नंबर 1 से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह से डरो और इनकार करने वालों और मुनाफिकों का वो कहना ना मानो। हकीकत में सब कुछ वो जानने वाला और हिकमत वाला तो अल्लाह ही है। पैरवी करो उस बात की जिसका इशारा तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हें किया जा रहा है। अल्लाह हर उस बात से बाखबर है जो तुम लोग करते हो। यानी यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया कि पैरवी करो उस बात की जिसका इशारा तुम्हें तुम्हारे रब की तरफ से किया जा रहा है। कौन सा इशारा था? हज़रत ज़ैनब से निकाह करो, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफेरी बहन थी वो, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हज़रत जो ज़ैनब का निकाह था हज़रत ज़ैद बिन हारिसा से कराया था, लेकिन जो निकाह है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया, और उनका फिर बिल आखिर डिवोर्स हो गया था। तो उसके बाद ये अल्लाह ताला की तरफ से इशारा था कि अब हज़रत ज़ैनब से निकाह आपको करना है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी बात से घबरा रहे थे कि अरब के मुआशरे में लोग क्या कहेंगे कि ये मुँह बोले बेटे की बीवी से इन्होंने निकाह कर लिया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हें वो जिस बात का इशारा किया जा रहा है और उसकी तरफ तुम्हें करना है। अल्लाह पर भरोसा करो, अल्लाह ही वकील होने के लिए काफ़ी है। अल्लाह ने किसी के वो धड़ में 2 दिल नहीं रखे हैं, ना उसने तुम लोगों की उन बीवियों को जिनसे तुम जिहार करते हो तुम्हारी माँ बना दिया है, और ना उसने तुम्हारे मुँह बोले बेटों को तुम्हारा सगा बेटा बनाया है। ये तो वो बातें हैं जो तुम लोग अपने मुँह से निकाल देते हो, मगर अल्लाह वो बात कहता है जो हकीकत पर मबनी है, और वही सही तरीके की तरफ रहनुमाई करता है। अल्लाह ताला ने क्लियर कट बता दिया, जो मुँह से रिश्ते निकाल देता है उसकी कोई वैल्यू नहीं है अल्लाह ताला की निगाह में। मुँह बोले बेटों को उनके बापों के ताल्लुक से पुकारो। देखिए यहाँ इस्लाम का एक अहम रूल है, जो लोग आज के टाइम में बच्चा वगैरह एडॉप्ट करते हैं और उनको अपना नाम देते हैं, वो नाम देना उनका हराम है। क्योंकि आखिरत में हम अपने नस्ब के साथ पुकारे जाएँगे। नस्ब यानी बाप के नाम के साथ पुकारे जाएँगे। तो दुनिया में किसी के भी बाप का के नाम बदलना बिल्कुल हराम है। उसका जो बाप का नाम है, उसका जो रियल पापा है, रियल वालिद है उसका, उसी का नाम वो लिया जाएगा, उसी का नाम रखा जाएगा। हाँ, आप किसी बच्चे की किफ़ालत कर रहे हैं तो आप उसके भाई हैं, लेकिन आप उसके बाप नहीं बन सकते। आप हाँ, अगर डॉक्यूमेंट्स की अगर मसला है तो डॉक्यूमेंट्स में आप उसका नाम अपने उसमें कि गार्डियन में लिखवा लें, कि हम इसकी किफ़ालत करने वाले हैं, हम इसके वली हैं, हम इसके सरपरस्त हैं, लेकिन पिता का नाम आप नहीं दे सकते।
अपना नाम उस बच्चे को नहीं दे सकते, ये सख्त हराम है। तो अल्लाह ताला ने कह दिया, मुंह बोले बेटों को उनके बापों के ताल्लुक से पुकारो, ये अल्लाह के नजदीक ज्यादा इंसाफ वाली बात है। अगर तुम्हें मालूम ना हो कि उनके बाप कौन है, तो वो तुम्हारे दीनी भाई हैं। अगर तुम्हें नाम भी ना पता ना, वो कहीं से एक बच्चा आपको की पड़ा मिल गया, तो फिर भी वो तुम्हारे दीनी भाई हैं, फिर भी आपको उनको अपना नाम नहीं देना है। और साथ ही हैं, अनजाने में जो बात तुम कहो उसके लिए तुम पर कोई पकड़ नहीं है, लेकिन उस बात पर वो जरूर पकड़ है जिसका तुम दिल से इरादा करो, अल्लाह माफ करने वाला और रहम करने वाला है। यानी अनजाने में तो कोई पकड़ नहीं है भाई। किसी को कि छोटा बच्चा है, हम उसको कह देते हैं कि प्यार से कि बेटा इधर आना, बेटी इधर आना। तो ये हमको इंटेंशनली उसके बाप नहीं बन जाते, ठीक है। लेकिन हम उसको मोहब्बत से बुला रहे हैं, वो छोटा है हमसे, तो इसलिए हम उसको बेटा या बेटी के घर पुकार रहे हैं, तो इसके अंदर तो कोई पकड़ नहीं है। लेकिन इंटेंशनली आप उसका बाप बनना चाहें, आप उसको एडॉप्ट करना चाहें, तो ये हराम है। और हमारे मुआशरे में आज के टाइम में इस चीज को नहीं देखा जा रहा है। हम देखते हैं कि किसी के औलाद नहीं है तो वो बच्चा गोद ले लेते हैं, उसको अपना नाम देते हैं और वालिद के नाम में वो अपना नाम चलाते हैं और सख्त हराम काम वो करते हैं। लेकिन इसमें मसले होते हैं आगे जाके। आखिरत में तो है ही, वो अपने बाप के नाम के साथ पुकारा जाएगा, दुनिया में भी मसले हैं। अगर वो लड़की है और वो बालिग हो जाती है, तो फिर क्या है? तुम उसे पाल रहे हो तो वो तुमसे पर्दा करेगी, तुम उसके लिए गैर महरम हो। अगर वो लड़का है और वो बालिग हो जाता है, तो तुम्हारी बीवी उससे पर्दा करेगी, तुम्हारी बीवी उससे उससे मतलब पर्दा करेगी, अगर वो लड़का है, क्योंकि वो लड़का किसी और की औलाद है, सगा लड़का तो नहीं है तुम्हारा जो महरम बन जाएगा। तो ये मसले भी बाद में आते हैं, इसलिए इस्लाम में नाम देना, एडॉप्शन ऐसे नहीं है कि आप अपना नाम दें। हाँ, आप बच्चे की किफालत कर सकते हैं, उसको उसके बाप के नाम के साथ चलाएं और उसकी किफालत वो करने वाले में अपना नाम आप लिखवा सकते हैं, इतना जायज़ है। बेशक वो नबी तो ईमान वालों के लिए उनकी अपनी जान पर मुकद्दम है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ईमान वालों पर अपनी जान से भी अपनी जात पर मुकद्दम है। यानी हर ईमान वाला अपने ऊपर तरजीह किसको देता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अपनी जात पर मुकद्दम है। यानी हमारी जान भी चली जाए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, तो भी कम है। वो उनकी अहमियत है। और और नबी की बीवियां उनकी माएँ हैं। यहाँ पर बता दिया गया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियां हैं, वो उम्मत की माएँ हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद भी यह हिदायत थी कि वो पूरी उम्मत की माँ हैं। इसलिए जो भी नबी के निकाह में थी, ऐसा नहीं है कि नबी की वफ़ात के बाद वो किसी और से निकाह कर लेंगी, नहीं, वो फिर पूरी उम्मत की माँ हैं। अल्लाह ताला ने उनको एक ऑनर दिया है कि आप नबी की बीवियाँ हैं, आप दुनिया में भी वो नबी की बीवियाँ हैं और आखिरत में भी वो नबी की बीवियाँ रहेंगी। तो इसलिए आपको फिर किसी से निकाह नहीं करना है। आप पूरी उम्मत की माएँ बन गई हैं। लेकिन माँ वो इस सेंस में नहीं थी कि पर्दे के अहकाम वो नाफ़िज़ नहीं होंगे, पर्दे के अहकाम नाफ़िज़ थे। सहाबा इकराम अम्मी आयशा के पास आते थे मसला पूछने के लिए, तो पर्दे में रहकर मसला बताते थे। वो चाहती तो ये आयत रख देती कि भई हम तो तुम्हारी माँ हैं, हम तुमसे क्यों पर्दा करें? नहीं, निकाह हराम कर दिया गया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से वो कोई निकाह नहीं कर सकता, क्योंकि वो दुनिया में भी अल्लाह के रसूल की बीवियाँ हैं और आखिरत में भी अल्लाह के रसूल की बीवियाँ रहेंगी। लेकिन वो उम्मत की माँ हैं। और नबी की बीवियां उनकी माएँ हैं, मगर अल्लाह की किताब के मुताबिक आम मोमिनों और मुहाजिरों के मुकाबले में रिश्तेदार एक दूसरे से ज्यादा हकदार हैं। यानी जो ब्लड रिलेशन है उसका ज्यादा हक है। अलबत्ता अपने साथियों के साथ तुम कोई भलाई कर सकते हो, ये हुक्म अल्लाह करना चाहे तो वो किताब में लिखा हुआ है, अल्लाह की किताब में लिखा हुआ है। और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करो उस अहद और वादे को जो हमने सब पैगंबरों से लिया है, तुमसे भी और नूह और इब्राहिम और मूसा और मरियम के बेटे ईसा से भी, और सबसे हम पक्का वादा ले चुके हैं, ताकि सच्चे लोगों से उनका रब उनकी सच्चाई के बारे में सवाल करे। और इनकार करने वालों के लिए तो उसने दर्दनाक अजाब जुटा ही रखा है। ए लोगो जो ईमान लाए हो, वो याद करो अल्लाह के उस एहसान को जो अभी अभी उसने तुम पर किया है। जब लश्कर तुम पर वो चढ़ आए तो हमने उन पर एक सख्त आंधी भेज दी। ये जंग अहजाब का जिक्र है कि जब लश्कर आ गए थे, तो अल्लाह ताला ने उन पर एक सख्त आंधी भेज दी और ऐसी फौजें रवाना की जो तुमको नजर ना आती थी। अल्लाह वो सब कुछ देख रहा था जो तुम लोग उस वक्त कर रहे थे। जब वो ऊपर से और नीचे से तुम पर वो चढ़ आए थे, जब डर के मारे आंखें पथरा गईं और कलेजे मुंह को आ गए और तुम लोग अल्लाह के बारे में तरह तरह के गुमान करने लगे।
اس وقت ایمان لانے والے خوب آزمائے گئے اور بری طرح ہلا مارے گئے، یعنی جنگ حجاب بڑی سخت تھی۔ یاد کرو وہ وقت جب منافق اور وہ سب لوگ جن کے دلوں میں روگ تھا صاف صاف کہہ رہے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول نے جو وعدے ہم سے کیے تھے وہ دھوکے کے سوا کچھ نہ تھے۔ یعنی منافقین یہ کہنے لگے تھے جنگ حجاب دیکھ کے بھئی پورا عرب ہم پر چڑھایا ہے، یہ اللہ کے رسول نے تو وعدے کیے تھے، رومن امپائر پرشین امپائر کے، یہ تو سب ہمیں جھوٹے لگ رہے ہیں۔ جب ان میں سے ایک گروہ نے کہا کہ اے یثرب کے لوگوں، جو یثرب ہے یہ مدینہ کا پرانا نام وہ یثرب ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی ہجرت کر کے گئے تو اس کا نام رکھا گیا مدینہ، یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے وہ نبی کا شہر۔ اے یثرب کے لوگوں، تمہارے لیے اب ٹھہرنے کا کوئی موقع نہیں ہے، پلٹ چلو۔ جب ان کے کچھ لوگ یہ کہہ کر وہ نبی سے رخصت طلب کر رہے تھے کہ ہمارے گھر خطرے میں ہے، حالانکہ وہ خطرے میں نہ تھے، اصل میں وہ جنگ کے مورچے سے بھاگنا چاہتے تھے۔ یعنی وہ کچھ لوگ جو منافقین تھے وہ آئے اور کہنے لگے کہ ہمارے گھر خطرے میں ہے، لوگوں پلٹ چلو، اپنے گھر کی حفاظت کرو، ہم یہودیوں کی طرف چلتے ہیں اور ان سے معاہدہ کر لیتے ہیں، ایسے کر کے ان کے کچھ کہنا تھا۔ اگر شہر کے چاروں طرف سے دشمن گھسائے ہوتے اور اس وقت انہیں فتنے کی طرف وہ دعوت دی جاتی تو یہ اس میں جا پڑتے، اور مشکل ہی سے انہیں فتنے میں پڑنے سے کوئی ہچک ہوتی۔ ان لوگوں نے اس سے پہلے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ یہ پیٹ نہ پھیریں گے، اور اللہ سے کیے ہوئے وعدے کی پوچھ گچھ تو ہونی ہی تھی۔ یہ وعدہ کب کیا تھا؟ یہ وعدہ کیا تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کی طرف ہجرت کی دعوت دی گئی تھی، تو صاف صاف ابن عباس، جو عباس رضی اللہ عنہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا، انہوں نے کہا تھا کہ دیکھیں آپ ان کو لے کر جا رہے ہیں، پورا عرب آپ کے مخالف ہو سکتا ہے، آپ سوچ لیں سمجھ لیں۔ انہوں نے کہا ہم بالکل سوچ سمجھ کے لے کے جا رہے ہیں، جو بھی ہو آپ مدینہ میں آئیے اور ہم آپ کے پوری طرح ساتھ ہیں۔ تو یہ اسی وعدے کو اللہ تعالیٰ نے وہ یہاں پر یاد دلایا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو اگر تم موت یا قتل سے بھاگو تو یہ بھاگنا تمہارے لیے وہ کچھ بھی فائدہ مند نہ ہوگا، اس کے بعد زندگی کے مزے لوٹنے کا تھوڑا ہی موقع تمہیں مل سکے گا۔ ان سے کہو وہ کون ہے جو تمہیں اللہ سے بچا سکتا ہو اگر وہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہے، اور کون اس کی رحمت کو روک سکتا ہے اگر وہ تم پر مہربانی کرنا چاہے۔ اللہ کے مقابلے میں تو یہ لوگ کوئی حمایتی مددگار نہیں پا سکتے۔ اللہ تم میں سے ان لوگوں کو خوب جانتا ہے جو جنگ کے کام میں رکاوٹیں ڈالنے والے ہیں، جو اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں کہ آؤ ہماری طرف، جو لڑائی میں حصہ لیتے بھی ہیں تو بس نام گنانے کو، جو تمہارا ساتھ دینے میں سخت وہ کنجوس ہے، وہ خطرے کا وقت آ جائے تو اس طرح دیدے پھرا پھرا کر تمہاری طرف دیکھتے ہیں کہ جیسے کسی مرنے والے پر بےہوشی چھا رہی ہو، مگر جب خطرہ ٹل جاتا ہے تو یہی لوگ فائدوں کے لوبھی بن کر کینچی کی طرح چلتی ہوئی جوانیں لیے تمہارے استقبال کو آ جاتے ہیں۔ یہ لوگ ہرگز ایمان نہیں لائے، اس لیے اللہ نے ان کے سارے اعمال بیکار کر دیے، اور ایسا کرنا اللہ کے لیے بہت آسان ہے۔ یہ سمجھ رہے ہیں کہ حملہ کرنے والے گروہ ابھی گئے نہیں ہیں، اور اگر وہ پھر حملہ کر دیں تو ان کا جی چاہتا ہے کہ اس موقع پر یہ کہیں ریگستان میں بدوؤں کے بیچ وہ جا بیٹھے اور وہیں سے تمہارے حالات پوچھتے رہیں، پھر بھی اگر یہ تمہارے بیچ رہیں بھی تو لڑائی میں کم حصہ لیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بتایا ان کی حالت ایسی ہے کہ یہ تمہیں چھوڑ کر چلے جائیں ریگستان میں، مطلب بیٹھ جائیں، اور وہاں پر جو لوگ ہیں ان سے ہی تمہاری جنگ کے حالات یہ معلوم کرتے رہیں۔ یہ جنگ میں حصہ نہیں لیتے، اور لیتے بھی ہیں تو بڑا کم لیتے ہیں۔ حقیقت میں تم لوگوں کے لیے اللہ کے رسول میں ایک بہترین نمونہ تھا، ہر اس آدمی کے لیے جو اللہ اور آخری دن کی امید رکھتا ہو اور اللہ کو بہت زیادہ یاد کرے۔ یہ ہے بہترین آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، وہ تمہارے لیے وہ آئیڈیل ہے، وہ رول ماڈل ہے ہر اس شخص کے لیے، ہر اس آدمی کے لیے جو اللہ اور آخرت کے دن کی امید رکھتا ہو اور بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر کسی کے لیے رول ماڈل ہے، ہر کسی کے لیے وہ آئیڈیل ہے۔ اگر کوئی ٹیچر ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایز اے ٹیچر بھی وہ اپنا رول ماڈل بنا سکتا ہے۔ اگر کوئی لیڈر ہے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک جو لیڈرشپ کا پہلو ہے وہ بھی دیکھ سکتا ہے۔ اگر کوئی غریب ہے تو وہ بھی اپنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رول ماڈل بنا سکتا ہے کہ انہوں نے کیسے صبر کے ساتھ زندگی گزاری ہے۔ اگر کوئی اسٹیٹمنٹ ہے، کوئی پریزیڈنٹ ہے، تو وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اپنے لیے ہدایت وہ پا سکتا ہے، یعنی ہر شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اپنے لیے ہدایت پا سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر کسی کے لیے آئیڈیل ہیں، ہر کسی کے لیے رول ماڈل ہیں۔
और सच्चे ईमान वालों का हाल उस वक्त ये था कि जब उन्होंने हमला करने वाले लश्करों को देखा तो पुकार उठे, ये तो वही चीज है जिसका अल्लाह और उसके रसूल ने हमसे वादा किया था। अल्लाह और उसके रसूल की बात बिल्कुल सच्ची थी। इस वाक्य ने उनके ईमान और उनकी सुपुर्दगी को और ज्यादा बढ़ा दिया। देखें, अभी तक मुनाफिकीन का जिक्र चल रहा था जंग अहज़ाब पर कि उनका क्या रवैया था। अब सच्चे ईमान वालों का हाल अल्लाह ताला ने बता दिया। जब उन्होंने लश्करों को देखा तो वो पुकार उठे कि ये तो वही चीज है जिसका अल्लाह और उसके रसूल ने हमसे वादा किया था कि भाई आजमाइशें आएंगी, तुम पर हिला मारे जाओगे। तो उनका ईमान तो इससे और बढ़ गया ये चीज देखकर। ईमान लाने वालों में ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने अल्लाह से किए हुए अहद को सच्चा कर दिखाया। उनमें से कोई अपनी की नज़र पूरी कर चुका और कोई वक्त आने का इंतजार कर रहा है। उन्होंने अपने रवैये में कोई बदलाव नहीं किया, यानी ईमान वाले बिल्कुल साबित कदम रहे। ताकि अल्लाह सच्चों को ये सब कुछ इसलिए हुआ ताकि अल्लाह सच्चों को उनकी सच्चाई का अच्छा बदला दे, और मुनाफिकों को वो चाहे तो सजा दे और चाहे तो उनकी तौबा कबूल कर ले। बेशक अल्लाह माफ करने वाला और रहम करने वाला है। अल्लाह ने इनकार करने वालों का मुंह फेर दिया। वो कोई फायदा हासिल किए बिना अपने दिल की जलन लिए यूं ही पलट गए, और ईमान वालों की तरफ से अल्लाह ही लड़ने के लिए काफी हो गया। अल्लाह बड़ी कुव्वत वाला और जबरदस्त है। फिर अहले किताब में से जिन लोगों ने हमला करने वालों का साथ दिया दिया था, अल्लाह उनकी उनकी वो गलियों से उन्हें उतार लाया, और उनके दिलों में उसने ऐसा रौब डाल दिया कि आज उनमें से एक गिरोह को तुम कत्ल कर रहे हो और दूसरे गिरोह को कैद कर रहे हो। यानी मदीना के पास जो यहूदिया की बस्ती थी, बनु कुरैजा, बनु कैनुका, बनु नजीर, ये क्या था, मदीना का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका पैक्ट था कि भाई अगर ये एक ये जॉइंट मतलब डिफेंस पैक्ट था। अगर मदीना पे हमला हुआ अरब में से कहीं से भी, तो हम पूरे मदीने की हिफाजत करेंगे। यानी सारे जो यहूदी जो जो बस्तियां थी, जो कबाइल थे मदीने के आसपास, उन सबसे डिफेंस पैक्ट था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। लेकिन जैसे ही मदीना पर हमला होता है और वो यहूदी कबाइल इस पैक्ट का हिस्सा नहीं बनते, यानी डिफेंस के लिए वो नहीं आते, और उल्टा उनमें से एक शख्स क्या हुआ, एक कबीला क्या हुआ, वो मुशरिकीन से जाकर मिल गया। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मतलब कि आगे से भी हमला था मुशरिकीन, और पीछे से भाई अब तो मदीने के अंदर से मतलब बगावत होने जा रही थी, तो एक कबीला हमला करने की प्लानिंग में था पूरी तरह। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी बेहतरीन तदबीर की जिससे वो हमला नहीं कर पाए। वो तदबीर ये थी कि एक शख्स जो कि उसी कबीले का था, वो ईमान लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वो तभी आया जंग हिजाब के मौके पे, जो कि यहूदी था। वो ईमान ले आया और उसने बता दिया कि भाई मेरा कबीला भी आप पे हमला करने की प्लानिंग कर रहा है। वो मुशरिकीन से मिल गए, वो आपके ऊपर हमला करेंगे पीछे से, अब आप पर दो तरफा हमला होगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे वो मतलब उससे उस शख्स से कहा जो ईमान लेकर आया था, आप जाइए। और वो शख्स गए और उन्होंने वहां जो उनका कबीला हमला करने वाला था, उन्होंने उन्होंने ऐसी बात उनसे कही कि भाई आप मुशरिकीन के साथ मिल गए हो, इनका क्या भरोसा। ये तो मतलब कि ये तो मतलब कि जंग लड़ेंगे और चले जाएंगे, मदीना में तो हमें रहना है। बाद में मुसलमान अगर हम पर हमला करें तो कोई गारंटी लीजिए इनसे। और गारंटी के तौर पर उन्होंने एक ऐसी चीज मांगी जो मुशरिकीन ने नहीं दी। इसलिए उन पर मतलब राज खुल गया कि भाई मुशरिकीन उन्हें धोखा देना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने हमला नहीं किया। तो फिर मुसलमान जैसी जंग वो एहजाब जीते, तो फिर मुसलमानों ने जो जो यहूदियों ने उनके साथ विश्वासघात किया था, एक डिफेंस जो पैक्ट तोड़ा था, फिर मुसलमान उसका बदला लेने के लिए उन कबीलों की तरफ बढ़े। और फिर वहां पर जो यहूदी कबाइल है उसी का यहाँ पर जिक्र है जो अल्लाह ताला ने यहाँ पर किया है कि अहले किताब में से जिन लोगों ने हमला करने वालों का साथ दिया था, अल्लाह उनकी गलियों से उन्हें उतार लाया और उनके दिलों में ऐसा रौब डाल दिया कि आज उनमें से एक गिरोह को तुम कत्ल कर रहे हो और दूसरे गिरोह को कैद कर रहे हो। उसने तुमको उनकी जमीन और उनके घरों और उनके मालों का वारिस बना दिया, और वो इलाका तुम्हें दिया जिसे तुमने कभी पैरों से ना रोंदा था। अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों से कहो, अगर तुम दुनिया और उसकी जीनत चाहती हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ दे दिलाकर भले तरीके से रुखसत कर दूं। और अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल और आखिरत के घर की तलबगार हो तो जान लो कि तुम में से जो भले काम करने वाली हैं, अल्लाह ने उनके लिए बड़ा बदला जुटा कर रखा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां थोड़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मतलब दुनिया की तलब में वो कुछ मांगने लगी थी, जिसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो परेशान वो हो रहे थे।
اس لیے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ بھئی اگر آپ کو دنیا چاہیے تو وہ نبی کو اتھارٹی دے دی کہ آپ ان میں سے جس کو دنیا چاہیے اس کو اپنے سے الگ کر دیں بھائی، وہ اپنی دنیا دیکھیں، لیکن اگر انہیں آخرت کا گھر چاہیے تو انہیں پتا ہونا چاہیے کہ آخرت کا گھر تو اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہی ہے۔ تو یہ چیز اللہ تعالیٰ نے یہ ہدایت یہاں پر دے دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نبی کی بیویوں تم میں سے جو کسی کھلی بے حیائی کی حرکت کرے گی اسے دوہرا عذاب دیا جائے گا، اللہ کے لیے بہت آسان کام ہے۔ یہ بہت آسان کام ہے، یعنی آپ نبی کی بیویاں ہیں، اگر آپ کوئی گناہ کرتی ہیں تو آپ کا پینلٹی بھی ڈبل ہے، کیونکہ آپ ایک عہدے پر ہیں، آپ ایک منصب پر ہیں، اور تم میں سے جو اللہ اور اس کے رسول کی فرمانبرداری کرے گی اور بھلے کام کرے گی اس کو ہم دوہرا بدلہ دیں گے، یعنی ان کو عذاب بھی دوہرا ہے، اگر کوئی گناہ کرتی ہیں تو ان کو ثواب بھی دوہرا ہی ہے، اور ہم نے اس کے لیے عزت دار روزی جٹا کر رکھی ہے۔ نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، اگر تم اللہ سے ڈرنے والی ہو تو تو دبی زبان سے بات نہ کیا کرو کہ دل کی خرابی میں پڑا کوئی شخص لالچ میں پڑ جائے، بلکہ صاف سیدھی بات کرو۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے صاف طور پہ بتا دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو مخاطب کر کے، اور تمام ایمان والی عورتیں جو قیامت تک آئیں گی وہ بھی اس حکم میں شامل ہیں، کہ آپ جب بھی غیر محرم سے بات کریں تو آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ہدایت دی ہے کہ دبی زبان سے، یعنی فری ہو کر کچھ لگی لپٹی بات نہ کریں، جس کی وجہ سے سامنے اپنے دل میں کوئی جو غیر محرم ہے وہ کوئی دل میں اپنے کوئی بات رکھ لے، یا وہ دل کی خرابی کے روگ میں مبتلا ہو جائے، یعنی وہ کچھ اور سوچ لے آپ کے فری ہونے کو کہ یہ ان کے ساتھ میں زیادہ فری ہو گئی، تو وہ کچھ اور سوچ لے اور آپ کی انٹینشن وہ نہ ہو۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ سخت آواز سے، یعنی آپ آپ جو بات کریں کٹ ٹو کٹ بات کریں، کوئی غیر محرم آپ کٹ ٹو کٹ بات کریں کہ بھئی یہ بات ہے، یہ مسئلہ ہے، اور دیٹس اٹ، بس اتنی بات کرنے کی اجازت ہے۔ وہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام میں عورتوں کی آواز کا بھی پردہ ہے، تو یہ آیت عورتوں کی آواز کے پردے کی نفی کرتی ہے۔ اس آیت میں اگر عورتوں کی آواز کا پردہ ہوتا تو یہ آیت یہ کہتی، اے- اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ حکم دیتا کہ نبی کی بیویوں تم غیر محرم کے سامنے بولا ہی مت کیا کرو، کیونکہ تمہاری تو آواز کا بھی پردہ ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ آواز کا پردہ نہیں ہے، بلکہ آپ کو بات کیا کرنی ہے وہ رول اینڈ ریگولیشن آپ کو بتائے گئے ہیں۔ دبی آواز سے بات نہیں کرنی ہے، کسی سے فری نہیں ہونا ہے، کٹ ٹو کٹ بات کرنی ہے۔ آواز کا پردہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ آواز کا پردہ ہوگا تو تو پھر پوری طرح ہوگا، اور سب کا ہوگا، تو یہ چیز پریکٹیکل پوسیبل ہی نہیں ہے اس دنیا میں۔ اگر آواز کا پردہ فرض ہے تو پھر تو جو اس پہ عمل نہ کرے وہ گنہگار ہے۔ جیسے فار ایگزامپل پردہ فرض ہے ایک عورت پہ، اگر عورت پردہ نہ کرے تو وہ گنہگار ہے نا۔ ایسے ہی اگر اگر کچھ لوگ کہتے ہیں ہماری امت میں ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ عورت کی تو آواز کا بھی پردہ ہے، یہ تو اپنی آواز کا بھی پردہ کرتی ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہوا بھئی؟ آواز کا پردہ ہے تو اس کا مطلب یہ فرض ہے، اگر جو نہیں کر رہا ہے اس کا مطلب وہ گنہگار ہوا، وہ گنہگار ہوا نا۔ تو کیا یہاں پہ جو نبی کی بیویاں ہیں یہ گنہگار ہیں؟ امی عائشہ نے 2200 حدیث ہے صحابہ اکرام کو بتائی ہیں، صحابہ اکرام ان کے لیے غیر محرم ہے۔ صحابیات کیا میں واقعے ملتے ہیں، وہ صحابی سے مطلب کی بات کرتی تھی، دینی ڈسکشن ہوا یا کوئی بات کہنی ہے، اگر آواز کا پردہ ہوتا تو ہمیں دیکھنے کو ملتا، لیکن ہم نے اپنے اوپر زبردستی کچھ چیزیں لاد لی ہیں جو اسلام نے ہمیں نہیں دی ہیں۔ تو یہاں پہ صاف بتا دیا کہ نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، اگر تم اللہ سے ڈرنے والی ہو تو دبی زبان سے بات نہ کیا کرو کہ دل کی خرابی میں پڑا کوئی شخص لالچ میں پڑ جائے، بلکہ صاف سیدھی بات کرو۔ اپنے گھروں میں ٹک کر رہو اور پچھلے جاہلیت کے دور کی سی وہ سج دھج نہ دکھاتی پھرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اور اللہ اور اس کے رسول کی فرمانبرداری کرو۔ اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ تم نبی کے گھر والوں سے گندگی کو دور کرے اور تمہیں پوری طرح پاک کرے۔ یاد رکھو اللہ کی آیتوں اور حکمت کی ان باتوں کو جو تمہارے گھروں میں سنائی جاتی ہیں، بے شک اللہ لطیف اور خبر رکھنے والا ہے۔ یقیناً جو مرد اور عورتیں مسلم ہیں، مومن ہیں، فرمانبردار ہیں، سچے ہیں، وہ صبر کرنے والے ہیں، اللہ کے آگے جھکنے والے ہیں، صدقہ دینے والے ہیں، روزہ رکھنے والے ہیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، اور اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے ہیں، اللہ نے ان کے لیے معافی اور بڑا بدلہ تیار کر رکھا ہے۔ کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کو یہ حق نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے کا فیصلہ کر دیں
تو پھر اسے اپنے اس معاملے میں خود فیصلہ کرنے کا اختیار ملا رہے۔ جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے تو وہ کھلی گمراہی میں پڑ گیا۔ یعنی کسی بھی مومن مرد اور عورت کو یہ حق ہی نہیں ہے، اگر وہ مومن ہے، خود کو خود کو وہ ایمان والا مان رہا ہے، تو اس مومن مرد اور اس عورت کو یہ حق ہی نہیں ہے کہ جس معاملے میں بھی اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ گیا تو پھر اسے اس معاملے میں فیصلہ کرنے کا اختیار باقی رہے۔ پھر کوئی فیصلہ کرنے کا اختیار باقی نہیں رہ سکتا۔ اگر جس معاملے میں اللہ اور اس کے رسول نے فیصلہ کر دیا تو وہ حق ہمارے پاس ہے ہی نہیں، یعنی ہم اللہ اور اس کے رسول کی سے اوپر نہیں جا سکتے۔ اس کے کافی سارے اگزامپل ہو سکتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول نے فیصلہ کر دیا کہ وراثت ایسے ایسے تقسیم ہوگی۔ فار ایگزامپل، وراثت ایسے ایسے تقسیم ہوگی، فیصلہ کر دیا نا کسی مومن اور وہ کسی اور کی مومنہ عورت کو بھی یہ حق نہیں بنتا کہ اب وہ خود وراثت کی تقسیم کے قانون بنانے لگ جائیں، جبکہ اللہ اور اس کے رسول کا قانون موجود ہے۔ یعنی جس معاملے میں بھی اللہ اور اس کے رسول کا قانون موجود ہے، اس معاملے میں انسانوں کا کوئی دخل نہیں ہو سکتا۔ اس معاملے میں آپ کو رول اینڈ ریگولیشن اللہ اور اس کے رسول سے ہی لینی پڑے گی۔ اور بھی اگزامپل ہو سکتے ہیں اس کے، اور وہ تمام اپنی زندگی اٹھائیے، اس کے جتنے بھی اگزامپل ملیں کہ بھائی وہ جس چیز کا قانون اللہ اور اس کے رسول نے بیان کر دیا اس میں اب ہمارا اختیار بچا ہی نہیں کہ ہم اس میں کچھ کریں۔ فار ایگزامپل، نکاح کیسے ہونا چاہیے، اللہ کے رسول نے ہمیں بتا دیا کہ بھائی بہترین نکاح وہ ہے جس میں سب سے وہ کم خرچ ہو، نکاح کے موقع پہ وہ لڑکی والے پہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ کلیئر کٹ ہمیں بالکل بتایا گیا ہے، ہر ایک چیز بتائی گئی ہے ہمیں، لیکن پھر بھی ہم نکاح کو اللہ کے رسول کے طریقے سے نہیں کرتے اور اپنے طریقے پہ کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ حق تو ہمیں بنتا ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا اس آیت میں، کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کو یہ حق نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے کا فیصلہ کر دیں تو پھر اسے اپنے اس معاملے میں خود فیصلہ کرنے کا کوئی اختیار ملا رہے، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے تو وہ کھلی گمراہی میں پڑ گیا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یاد کرو وہ موقع جب تم اس آدمی سے کہہ رہے تھے جس پر اللہ نے اور تم نے احسان کیا تھا کہ اپنی بیوی کو نہ چھوڑ۔ یہ حضرت زید زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کا ذکر ہے، جنہوں نے حضرت وہ زینب سے جن کا نکاح ہوا تھا لیکن پھر بعد میں ڈیورس ہوا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کافی صلح کی کوشش کرائی تھی، لیکن بالآخر دونوں کے بیچ ڈیورس ہو گیا۔ دیکھیں، ایک طرف حضرت زید بھی صحابی ہیں، اور جو صحابیات حضرت زینب ہیں وہ بھی وہ بھی صحابیات ہیں، ان کا نکاح بھی کہ نہیں چل پایا، تو کوئی طلاق اتنی بھی بری نہیں ہے۔ اگر آپ سروائیو نہیں کر پا رہے ہو، آپ کا آپ کا سمجھوتا نہیں ہو رہا ہے، تو زبردستی اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ آپ زبردستی رہیں، ایک دوسرے کے حقوق کی آپ پاسداری نہ کریں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا پھر آپ کوشش کریں اپنی طرف سے پوری طرح کہ آپ مل کر رہیں، سمجھوتا ہو جائے۔ لیکن اگر پھر بھی بات نہیں بن رہی تو پھر اللہ تعالیٰ نے آپشن دیا ہے کہ آپ پھر الگ ہو جائیں۔ تو یہ اسی چیز کا ذکر ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یاد کرو وہ موقع جب تم اس آدمی سے کہہ رہے تھے جس پر اللہ نے اور تم نے احسان کیا تھا کہ اپنی بیوی کو نہ چھوڑ۔ وہ کس سے کہتے ہیں؟ حضرت زید بن حارثہ سے۔ اور اللہ سے ڈر، اس وقت تم اپنے دل میں وہ بات چھپائے ہوئے تھے جسے اللہ کھولنا چاہتا تھا، تم لوگوں سے ڈر رہے تھے، حالانکہ اللہ اس کا زیادہ حقدار ہے کہ تم اس سے ڈرو۔ پھر جب زید اس سے اپنی ضرورت پوری کر چکا تو ہم نے اس طلاق پائی ہوئی عورت کا نکاح تم سے کر دیا۔ یہ کس نے کیا؟ حضرت زینب کا نکاح اللہ کے رسول سے کس نے کیا؟ اللہ نے کیا، تاکہ ایمان والوں پر اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے معاملے میں کوئی تنگی نہ رہے۔ یہ اس لیے کیا؟ تاکہ ایمان والوں پر اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے معاملے میں کوئی تنگی نہ رہے، یعنی اس رسم کو پوری طرح ختم کیا گیا ہے قیامت تک کے لیے پریکٹیکلی، جبکہ وہ ان سے اپنی ضرورت پوری کر چکے ہوں۔ اور اللہ کا حکم تو عمل میں آنا ہی چاہیے، یعنی طلاق کے بعد وہ آپ کے لیے بھی غیر محرم ہے، آپ بھی ان سے نکاح کر سکتے ہو، منہ بولے رشتے اسلام میں نہیں ہوتے ہیں۔ نبی پر وہ کسی ایسے کام میں رکاوٹ نہیں ہے جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کر دیا ہو۔ وہ یہی اللہ کی سنت ان سب نبیوں کے معاملے میں رہی ہے جو پہلے گزر چکے ہیں، اور اللہ کا حکم ایک بالکل طے کیا ہوا فیصلہ ہوتا ہے۔ جو یہ اللہ کی سنت ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے پیغام پہنچاتے ہیں اور اسی سے ڈرتے ہیں، اور ایک اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے، اور حساب لینے کے لیے بس خدا ہی کافی ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، مگر وہ اللہ کے رسول اور آخری نبی ہیں، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ اس آیت میں بتا دیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں،
खातिमुन नबीन है, इन पर जो नबियों का सिलसिला है वो खत्म हो गया, यानी मोहर है ये। जैसे सील लगा दी जाती है ना, जैसे कोई प्रोजेक्ट पूरा हो जाता है उस पे एक मोहर लगा दी जाती, सील लगा दी जाती, तो यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि खातिमुन वो नबीन है, वो नबियों के खातिम है, आखिरी नबी हैं, अब कयामत तक कोई नबी नहीं आने वाला। इस आयत को हम पेश करते हैं उन लोगों के अलावा, उन लोगों के सामने जो नहीं मानते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी, और उनके बाद भी वो गुलाम अहमद परवेज यानी कादियानी वो दज्जाल को नबी मानते हैं, वो उसको उसको नबी मानते हैं। तो उन लोगों के लिए ये आयत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। ये लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह को बहुत ज्यादा याद करो। और ये बात क्यों आई है कि आखिरी नबी हैं, और इससे पहले हजरत जैनब और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह चल रहा था, वो इसलिए आई है कि अल्लाह ताला इस रस्म को प्रैक्टिकली तोड़ना चाहता है, और ये आखिरी नबी है। इसलिए अगर तुमने इस रस्म को नहीं तोड़ा तो फिर कयामत तक कोई नबी नहीं आएगा, लोग इस चीज को गलत समझ लेंगे, यानी इस चीज को वो जायज वो नहीं समझेंगे। अगर वो जायज समझेंगे भी तो इस चीज मतलब प्रैक्टिकली इस चीज पे अमल नहीं करेंगे, कहीं ना कहीं अपने दिल में इसको बुरा ही जानेंगे। इसलिए अल्लाह अल्लाह ताला ने अपने अपने नबी के जरिए इस रस्म को तुड़वा कर और ये बता दिया, क्योंकि ये आखिरी नबी हैं। इसका आयत का यहाँ पर इसलिए भी आयत आयत नंबर 40 में आई है। ए लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह को बहुत ज्यादा याद करो और सुबह शाम उसकी तस्बीह करते रहो। वही है जो तुम पर रहमत करता है, और उसके फरिश्ते तुम्हारे लिए रहमत की दुआ करते हैं ताकि वो तुम्हें अंधेरों से निकालकर रोशनी में ले आए। वो ईमान वालों पर बहुत मेहरबान है। जिस दिन वो उसे मिलेंगे उनका इस्तकबाल सलाम से होगा, और उनके लिए अल्लाह ने बड़ा इज्जत वाला इनाम तैयार कर रखा है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम्हें भेजा है गवाह बनाकर, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर, अल्लाह की इजाजत से उसकी तरफ दावत देने वाला बनाकर, और रोशन चिराग बनाकर। वो खुशखबरी दे दो उन लोगों को जो ईमान लाए हैं कि उनके लिए अल्लाह की तरफ से बड़ी मेहरबानी है, और हरगिज ना दबाओ इनकार करने वालों और मुनाफिकों से। कोई परवाह ना करो उनके उनकी उनके तकलीफों पहुंचाने की, और भरोसा कर लो अल्लाह पर। अल्लाह ही इसके लिए काफी है कि आदमी अपने मामले उसके सुपुर्द कर दे। ए लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम ईमान वाली औरतों से निकाह करो और फिर उन्हें हाथ लगाने से पहले तलाक दे दो, तो तुम्हारी तरफ से उन पर कोई इद्दत लाजिम नहीं है। यानी किसी का एक औरत से निकाह हुआ है लेकिन हम बिस्तरी नहीं हुई है अभी, और हम बिस्तरी से पहले ही वो तलाक हो गया, वो किसी भी रीजन की वजह से, तो फिर उस औरत पे कोई इद्दत लाजिम नहीं है जिसके पूरे होने की तुम मांग कर सको। लिहाजा उन्हें कुछ माल दो और भले तरीके से रुखसत कर दो। यानी तलाक के बाद ऐसा नहीं है कि आपने उनसे निकाह किया और तलाक हो गई, हाँ हम बिस्तरी नहीं हुई है तो वो इद्दत नहीं करेंगे, लेकिन फिर उन्हें विदा करो भले तरीके से, यानी कुछ माल उनको आप दें। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम्हारे लिए हलाल कर दी हैं तुम्हारी वो बीबियां जिनके मेहर तुमने अदा किए हैं, और वो औरतें जो अल्लाह की दी हुई लोंडियों में से तुम्हारी मिल्कियत में आए, और तुम्हारी वो चचेरी और फुफेरी और ममेरी और मौसेरी बहनें जिन्होंने तुम्हारे साथ हिजरत की है। देखें, ये हमारे मुआशरे में एक चीज ये है कि वो कजिन में शादी को बड़ा ही गलत समझा जाता है। भाई चाचा की लड़की से शादी हो सकती है, ताऊ की लड़की से भी हो जाएगी, मामा की लड़की से भी हो जाएगी, हाँ भाई हो जाएगी, हो जाएगी। खैर महरम है वो आपके लिए। ये इस्लाम कयामत तक के लिए आया है। बहुत से लोग हैं उन्हें अपने चाचे की लड़की पसंद होती है, तो ये कोई फितरत की, ये गैर फितरी बात नहीं है। ये तो बिल्कुल और अच्छा मतलब अच्छी बात है कि भाई एक लड़की वो है जो अनजान है आपसे, उसके उसके खानदान को आप नहीं जानते, एक आपके खानदान की है तो आपके करीब की, आप उसको अच्छे तरीके से जानते हैं और आप उसके पूरी तरह उससे वाकिफ होते हैं कि इसके चाल चलन कैसे हैं, मैं इसके साथ सही रह पाऊंगा या नहीं रह पाऊंगा। तो ज्यादातर रिश्ते जो सक्सेसफुल रहते हैं वो कजिन में ही रहते हैं, मतलब कि कजिन में बहुत बेहतरीन तरीके से रिश्ते वो सक्सेसफुल रहते हैं। तो इसमें ये देखना चाहिए। और तुम्हारी वो चचेरी और फुफेरी और ममेरी और मौसेरी बहनें जिन्होंने तुम्हारे साथ हिजरत की है, और वो ईमान वाली औरत वो जिसने अपने आप को नबी के लिए हिबा किया हो, अगर नबी उसे निकाह में लेना चाहे। ये छूट सिर्फ तुम्हारे लिए है, दूसरे ईमान वालों के लिए नहीं है। हमको मालूम है कि आम ईमान वालों और उनकी बीवियों और लोंडियों के बारे में हमने क्या हदें तय की हैं। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छूट थी कि वो चार से ज्यादा भी निकाह कर सकते हैं, वो चार से ज्यादा भी निकाह कर सकते हैं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छूट दी गई है। लेकिन ईमान वालों के लिए चार निकाह की कैद लगा दी गई है।
تمہیں ان حدوں سے ہم نے اس لیے الگ کیا ہے تاکہ تمہارے اوپر کوئی تنگی نہ رہے، اور اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوئی تنگی نہ رہے۔ اور ایسا بھی ہوا تھا کہ اسلام کی ایکسپینشن کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی نکاح کیے ہیں، اب جیسے کوئی قبیلہ فتح ہوا اور اس کے جو وہ قبیلے کی سردار کی بیٹی تھی، آنر کے طور پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کیا ہے، اور وہ مسلمان ہو گئی، ان سے نکاح کیا ہے تاکہ ان کا پورا قبیلہ بھی اسلام میں آ جائے۔ یعنی اسلام کو دور دور تک پھیلانے کے لیے بھی یہ اسٹریٹجی اپنائی گئی تھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کو چار کی قید نہیں لگائی گئی۔ تم کو اختیار دیا جاتا ہے کہ اپنی بیویوں میں سے جس کو چاہو اپنے سے الگ رکھو، اور جسے چاہو اپنے ساتھ رکھو، اور جسے چاہو الگ رکھنے کے بعد اپنے پاس بلا لو۔ اس معاملے میں تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اس طرح زیادہ امید ہے کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں گی اور وہ دکھی نہ ہوں گی، اور جو کچھ بھی تم ان کو دو گے اس پر وہ سب راضی رہیں گی۔ اللہ جانتا ہے جو کچھ تم لوگوں کے دلوں میں ہے، اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور سہن کرنے والا ہے۔ اس کے بعد تمہارے لیے دوسری عورتیں حلال نہیں ہیں، اور نہ اس کی اجازت ہے کہ ان کی جگہ اور بیویاں لے آؤ، چاہے ان کی خوبصورتی تمہیں کتنی ہی پسند ہو۔ یعنی پھر بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ٹوٹل نکاح ہو گئے تھے تو پھر قید لگا دی گئی تھی، یعنی اب نہیں کر سکتے مزید آپ اور، اب مزید آپ اور نہیں کر سکتے۔ البتہ لونڈیوں کی تمہیں اجازت ہے، اللہ ہر چیز پر نگراں ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، نبی کے گھروں میں بنا اجازت نہ چلے آیا کرو، نہ کھانے کا وقت تاکتے رہو۔ ہاں، اگر تمہیں کھانے پر بلایا جائے تو ضرور آؤ، مگر جب کھانا کھا لو تو ادھر ادھر ہو جاؤ، باتیں کرنے میں وہ نہ لگے رہو۔ ہو- ہوتا یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں لوگ کسی بھی وقت آ جایا کرتے تھے، بھائی ان کا بھی پرسنل ٹائم تھا، وہ نبی بھی تھے پر ساتھ ساتھ وہ انسان بھی تو ہیں، کسی کے شوہر بھی تو ہیں، ان کی اولادیں بھی تو ہیں، تو کسی بھی ٹائم نبی کے گھر نہیں آنا ہے، بنا اجازت کے نہیں آنا ہے، اور کھانے کے وقت بالکل نہیں آنا ہے کہ بھئی کھانے کا وقت ہے۔ اور اگر تمہیں وہ کھانے پر بلایا گیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی ہے، تو پھر کیا کرنا ہے کہ جب تم کھانا کھا چکو، تو ایسا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کوئی آیا تو کھانا کھا کر وہ جانا کوئی چاہے گا؟ وہ تو باتیں لگانا چاہے گا کہ اللہ کے نبی سے باتیں کروں، اور بہت بہت ٹائم تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں لوگ بیٹھا رہتے تھے، جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مطلب بے چین ہوتا تھا، لیکن ان کا اخلاق ایسا تھا کہ وہ کسی کو بھی جانے کو نہیں کہتے تھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے خود ہی بتا دیا کہ تمہیں کیا رویہ اپنانا چاہیے۔ جب کھانا کھا لو یا جس کام سے تمہیں بلایا گیا ہے وہ کام ہو جائے تو پھر کہ نبی کو فری چھوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ نے آگے بتایا تمہاری یہ حرکتیں نبی کو تکلیف دیتی ہیں، مگر وہ شرم کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کہتے، اور اللہ حق بات کہنے میں نہیں شرماتا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس لیے کی کیونکہ اللہ تعالیٰ حق بات کہنے میں نہیں شرماتا۔ میں ایک ہدایت ان لوگوں کے لیے بھی ہے، فار ایگزامپل آپ کسی کے گھر دعوت پر گئے، اور آپ نے دعوت وغیرہ مکمل ہو گئی، اور ان کا پرسنل ٹائم ہے، تو بھائی ہم جس ضرورت سے آپ کے گھر آئے تو وہ ضرورت پوری ہو گئی، ہم چلتے ہیں اپنے گھر۔ یعنی کسی کو بھیجا پریشان ہمیں بھی نہیں کرنا ہے، اس آیت سے یہ بھی ہمارے لیے ہدایت ہے۔ جس کام سے کسی نے بلایا ہے وہ کام ہو جائے، ٹھیک ہے بھائی، السلام علیکم، ہم چلتے ہیں، آپ اپنا پرسنل ٹائم اپنے گھر میں اسپینڈ کریں۔ کیونکہ وہ تو خود نہیں کہہ سکتا نا کہ بھائی مجھے پرسنل ٹائم ہے میرا، تھوڑا مجھے آرام کرنا ہے، یا مجھے کچھ بات کرنی ہے، یا مجھے کچھ بیوی سے کی بات کرنی ہے، یا مجھے یا ایکس وائی جیڈ کوئی بھی کام ہو سکتا ہے، وہ اپنے منہ سے تو نہیں مطلب کہ نہیں کہہ سکتا، اس کو تو شرم آئے گی۔ وہ تو یہی کہے گا کہ بھائی کیوں جا رہے ہو اتنی جلدی، رک جائیے، شام کا بھی کھانا کھا کر جائیے، لیکن آپ کا کام ہو جائے آپ ترنت السلام علیکم کہیں اور ان کو اکیلا چھوڑ دیں۔ یعنی ان کا جو پرسنل ٹائم ہے اس کا بھی آپ کو خیال رکھیں، یہ چیز بھی ہمیں اس آیت سے ملتی ہے۔ یعنی ایک اخلاقی خوبی ہے کہ آپ جس کام سے گئے تھے وہ کام ہو گیا، پھر سلام کر کے آپ واپسی آ جائیں۔ وہ نبی کی بیویوں سے اگر تمہیں کچھ مانگنا ہو تو پردے کے پیچھے سے مانگا کرو، یہ تمہارے اور ان کے دلوں کی پاکیزگی کے لیے زیادہ مناسب طریقہ ہے۔ تمہارے لیے ہرگز یہ جائز نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کو تکلیف دو، اور نہ یہ جائز ہے کہ ان کے بعد ان کی بیویوں سے نکاح کرو۔ یہ آیت ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں سب کے لیے حرام کر دی، کہ نبی کے بعد بھی ان کا نکاح کسی سے نہیں ہو سکتا۔ یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے، یعنی جو ایسا کرے گا وہ بڑا گناہ کرے گا۔ تم چاہے کوئی بات ظاہر کرو یا چھپاؤ، اللہ ہر بات جانتا ہے۔ نبی کی بیویوں کے لیے اس میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ ان کے باپ، ان کے بیٹے، ان کے بھائی، ان کے بھتیجے، ان کے بھانجے، ان کے میل جول کی عورتیں اور ان کے لونڈی غلام گھروں میں آئیں۔ یعنی یہ محرم رشتے گھروں میں آ سکتے ہیں، ان سے پردہ نہیں ہے نبی کی بیویوں کا، لیکن باقی سب پردے کے پیچھے سے ہی بات کریں گے۔
اے عورتوں تمہیں اللہ کی نافرمانی سے بچنا چاہیے، اللہ ہر چیز پر نگاہ رکھتا ہے، اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم بھی ان پر درود اور سلام بھیجو۔ تو ایک بار ہمیں بھی اس آیت کو پڑھ کے درود و سلام بھیجنی چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو اللہ اور اس کے فرشتے بھی نبی پر درود و سلام بھیجتے ہیں، تو ایمان والو تم بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجو۔ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ درود شریف ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجنی چاہیے۔ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے دنیا میں کتنی تکلیفیں کتنی مصیبتیں اٹھائیں، ہم تک یہ دین پہنچایا، ہم تک ہدایت کا پیغام پہنچایا، لیکن ہم بدلے میں ان کو کیا دے سکتے ہیں؟ کیا دے سکتے ہیں؟ تو ہم بدلے میں ان کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں۔ کیا وہ ہماری دعا کے محتاج ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے۔ کیا وہ ہماری دعا کے محتاج ہے؟ وہ بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ دعا ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات بلند کرنے کے لیے مانگ رہے ہیں، لیکن اس میں ہمارا ہی بینیفٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ ادا پسند آئے گی۔ ہم نبی کے لیے کچھ نہیں کر سکتے لیکن ان پہ درود و سلام تو بھیج ہی سکتے ہیں۔ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں اللہ نے لعنت کی ہے اور ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب تیار کر دیا ہے۔ اور جو لوگ ایمان والے مردوں اور عورتوں کو بے قصور تکلیف دیتے ہیں انہوں نے ایک بڑے بہتان یعنی جھوٹے الزام اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے سر لے لیا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں اور بیٹیوں اور ایمان والوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ اپنے اوپر اپنی چادروں کے پلو لٹکا لیا کریں، یہ زیادہ مناسب طریقہ ہے تاکہ وہ پہچان لی جائیں اور ستائی نہ جائیں، اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ یہ پردے کی آیت کا سورہ نور میں جو حکم ہے وہ فائنل ہے، وہاں پر پردہ فرض کر دیا گیا تھا، اور اس سے پہلے یہ پردے کا حکم سورہ احزاب آیت نمبر 59 میں آتا ہے۔ اس میں پردے کی حکمتیں بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہیں کہ سب سے کہنا ہے کہ اپنے جو پلو ہے نا اس کو لٹکا لیا کریں، یعنی آگے کو اپنا مطلب پروپر آپ کو پردہ کرنا ہے۔ وہ پردہ ضروری نہیں جو ہمارے معاشرے میں برقع چل رہا ہو وہی ہو، بھائی وہ کوئی لڑکی ہے اس نے ڈھیلے کپڑے پہن رکھے ہیں اور اپنی ایک چادر اس نے لے رکھی ہے تو اس کا پردہ ہے، یعنی اس کا کوئی باڈی پارٹس اس کا نظر نہیں آ رہا، اس کی زینت کوئی نظر نہیں آ رہی، وہ اس کا پردہ ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں ایک اس کا الگ چل گیا ہے کہ وہ برقعے کا رواج ہمارے میں چل گیا ہے، تو جو برقع کرتا ہے ہم اسی کو پردہ سمجھتے ہیں۔ بھائی جو پروپر وہ چادر لیے ہوئے ہے اس نے پردہ کر رکھا ہے، ضروری کوئی ہے وہ بلیک کلر کا برقع ہی پہنے؟ اصل مقصد پورا ہونا چاہیے، تو اس مقصد کو پورا ہونا وہ ضروری ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے حکمت یہ بتائی، یہ زیادہ مناسب طریقہ ہے تاکہ وہ پہچان لی جائیں اور ستائی نہ جائیں۔ کیسے پہچان لی جائیں گی؟ دیکھیں بھائی ایک عورت ہے بے حیا اسکلٹ میں اور جینس میں وہ پھر رہی ہے، بازار میں جا رہی ہے، 20 لڑکے اس کو دیکھیں گے، چھیڑیں گے بھی، وہ سمجھیں گے بھی کہ شاید بھائی ہمارا بھی کچھ ہو جائے۔ لیکن ایک خاتون ہے وہ پروپر اگر برقعے میں جا رہی ہے تو کوئی اس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا، کیونکہ اس کو پتا ہے بھائی یہ اللہ سے ڈرنے والی ہے، یہ شریف ہے، یعنی وہ پہچان لی جائے گی یہ تقوی والی خاتون ہے اور ستائی نہیں جائے گی، یعنی اس کو چھیڑیں گے نہیں، پھر اس کو چھیڑا نہیں جائے گا۔ لیکن جو مارکیٹ میں گئی آدھے کپڑوں میں ہے تو اس کو تو لوگ چھیڑ سکتے ہیں کہ بھائی یہ تو آوارہ ہے، اور یہ ایسا ہوتا بھی ہے۔ کچھ لوگوں نے سوشل ایکسپیریمنٹ کیا بھی ہے کہ ایک لڑکی ہے اس کو چھوٹے کپڑے پہنا کر مطلب کہ مارکیٹ سے نکالا اور کیمرے گھمائے ہیں تو دیکھا ہی کہ سب اس کو مطلب گھور رہے ہیں، سب اس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن ایک لڑکی کو برقعے کے ساتھ نکالا تو بہت سو کی نگاہیں نہیں پڑ رہی اس پر، دیکھ ہی نہیں رہے اس کو۔ تو یہ حکمت بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دی، یہ زیادہ مناسب طریقہ ہے تاکہ وہ پہچان لی جائیں اور ستائی نہ جائیں، اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اگر منافق اور وہ لوگ جن کے دلوں میں خرابی ہے اور وہ جو مدینہ میں وہ سنسنی خیز افواہیں پھیلانے والے ہیں اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو ہم ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے تمہیں اٹھا کھڑا کریں گے، پھر وہ اس شہر میں مشکل ہی سے تمہارے ساتھ رہ سکیں گے۔ ان پر ہر طرف سے لعنت کی بوچھار ہوگی، جہاں کہیں پائے جائیں گے پکڑے جائیں گے اور بری طرح مارے جائیں گے۔ یہ اللہ کی سنت ہے جو ایسے لوگوں کے معاملے میں پہلے سے چلی آ رہی ہے، اور تم اللہ کی سنت میں کوئی بدلاؤ نہ پاؤ گے۔ لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کی گھڑی کب آئے گی، کہو اس کا علم تو اللہ ہی کو ہے، تمہیں کیا پتا شاید کہ وہ قریب ہی آ لگی ہو۔ بہرحال یہ یقینی بات ہے کہ اللہ نے حق کا انکار کرنے والوں پر لعنت کی ہے اور ان کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ تیار کر دی ہے، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، کوئی حمایتی اور مددگار نہ پا سکیں گے۔ جس دن ان کے چہرے آگ پر الٹ پلٹ کیے جائیں گے اس وقت وہ کہیں گے کہ کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی فرمانبرداری کی ہوتی
اور کہیں گے ہمارے رب، ہم نے اپنے سرداروں اور بڑوں کا کہا مانا اور انہوں نے ہمیں سیدھے راستے سے بھٹکا دیا۔ اے رب، ان کو دوہرا عذاب دے اور ان پر سخت لعنت کر۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ان لوگوں کی طرح نہ بن جاؤ جنہوں نے موسیٰ کو تکلیفیں دی تھیں، پھر اللہ نے ان کی بنائی ہوئی باتوں سے اس کو آزادی دلائی اور وہ اللہ کے نزدیک عزت دار تھا۔ اے لوگو، اے ایمان لانے والو، اللہ سے ڈرو اور ٹھیک بات کیا کرو۔ اللہ تمہارے اعمال درست کر دے گا اور تمہارے قصوروں کو اندیکھا کر دے گا، اور جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کا کہا مانے، اس نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ ہم نے اس امانت کو آسمانوں اور زمینوں اور پہاڑوں کے سامنے پیش کیا۔ کون سی امانت کو؟ اس قرآن کو۔ اللہ تعالیٰ نے اس امانت کو آسمانوں اور زمینوں اور پہاڑوں کے سامنے پیش کیا، اور وہ اسے اٹھانے کے لیے تیار نہ ہوئے اور اس سے ڈر گئے، مگر انسان نے اسے اٹھا لیا، بے شک وہ بڑا ظالم اور جاہل ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو بتا دیا سب سے بڑا ظالم اور جاہل انسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے انسان انسان جو مخلوق ہے اسے دنیا میں بھیجنے سے پہلے، اور جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق تھی، ان کو ایک امانت بتائی۔ امانت کیا؟ یعنی کہ یہ اسکیم اللہ تعالیٰ نے بتائی کہ بھائی تمہیں دنیا میں جانا ہے، تمہیں فری ول دی جائے گی، اور جو اس فری ول کا فائدہ اٹھا کے میرے راستے پہ چلے گا اس کے لیے یہ انعام ہے۔ جو میری فری ول کا فائدہ اٹھا کے اس راستے پہ نہیں چلے گا، میری نافرمانی کرے گا، اس کے لیے عذاب ہے۔ یعنی ایک کے لیے جنت ہے، ایک کے لیے جہنم ہے۔ تو ساری مخلوق ڈر گئی، یعنی یہ اسکیم دیکھ کے بھائی دنیا میں بھیجا جائے گا اور سب کچھ بھلا دیا جائے گا، اور پھر اللہ اپنے نبی بھیجے گا، ہدایت واضح کرے گا، ان میں سے دو راستے ہمیں دکھائے جائیں گے، ایک راستے پہ ہمیں چلنا ہے۔ اور یہ قرآن اللہ تعالیٰ وہ نازل کرے گا، یعنی جو کتاب ہر نبی پہ وہ نازل کی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے امانت کہا ہے۔ یعنی ایک امانت ہمارے پاس آئے گی، اس کا حق ادا ہمیں کرنا ہے۔ ہم سے حق ادا ہوا تو ہم جنتی، حق ادا نہیں ہوا تو ہم جہنمی۔ جب یہ اسکیم اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوق کو بتائی تو پہاڑ وہ ڈر گیا، وہ ریزہ ریزہ ہو گیا کہ ہم سے نہیں ہوگا یہ کام۔ آسمانوں اور زمین میں جتنی بھی چیزیں تھیں سب کے سامنے یہ پیش کیا تھا، یعنی ساری مخلوق کے سامنے یہ اسکیم رکھی تھی اللہ تعالیٰ نے، اور کوئی بھی اس کے لیے تیار نہ ہوا، کیونکہ وہ ایک طرف تو دیکھ رہے تھے اللہ تعالیٰ کی جنت ملے گی، اس میں فری ول ملے گی، ہم جنت میں اپنی ہر خواہش پوری کر سکیں گے۔ دوسری طرف ان کو ڈر تھا جہنم کا عذاب ہے۔ انہوں نے کیا بڑی تکڑی اسکیم ہے یہ، ایک طرف کا تو رخ ہمیں دکھ رہا اور ایک طرف اس میں جہنم بھی تھے، اور وہ ہمیشہ کی ہے۔ تو ساری مخلوق ڈر گئی، لیکن انسان اٹھا، انسان نے کہا میں رب، میں کروں گا اس کام کو، یہ آپشن تو مجھے دے کہ مجھے دنیا میں بھیجنا اور میں تیرے راستے پہ چلوں گا، اور تو پھر مجھے جنت دینا اور اپنا قریبی بنا لینا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا، بے شک وہ اپنے حق میں بڑا ظالم اور جاہل نکلا کہ اس نے اس امانت کا بوجھ اٹھا لیا۔ اور آج دیکھ لیں کیا ہم اس قرآن کا بوجھ اٹھا رہے ہیں؟ ہم خود ہے نہیں ہے ظالم اپنے حق میں؟ کو لوگ کہتے ہیں ہم سے پوچھا نہیں گیا تھا، بھائی پوچھا گیا تھا، اسکیم آپ کو بتائی گئی تھی، آپ اس اسکیم کو خود چوز کر کے آئے ہو، لیکن آپ کو پتا چلے گا وہ آخرت میں۔ اس امانت کے بوجھ کو اٹھانے کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ اللہ منافق مردوں اور عورتوں اور مشرک مردوں اور عورتوں کو سزا دے، اور ایمان والے مردوں اور عورتوں کی توبہ قبول کرے۔ اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا، یعنی جن لوگوں نے اس امانت کا بوجھ اٹھا لیا ان کو تو اللہ تعالیٰ کہ معاف کرے گا، ان کی توبہ قبول کرے گا، ان کو جنت میں داخل کرے گا۔ اور اللہ تعالیٰ منافق مرد اور عورت اور مشرک مرد اور عورتوں کو اللہ تعالیٰ سزا دے گا۔ یہ اسکیم بتائی گئی، اور اس کے ریزلٹ بھی اللہ تعالیٰ نے ہاتھوں ہاتھ آیت نمبر 73 میں ہمیں بتا دیا ہے۔ اس کے بعد ہماری جو نیکسٹ سورہ ہے وہ سورہ سبا ہے، جو کہ قرآن میں 54 نمبر کی سورہ ہے، وہ 34 نمبر کی سورہ ہے، اور اس میں 54 اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل کی ہیں، اور یہ مکی سورہ ہے۔ اور مکی زندگی میں بھی وہ خاص طور پہ بیچ کا جو دور ہے مکی زندگی کا، اس میں یہ سورہ نازل کی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ اور اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ اپنی قدرت اور اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے، اور حضرت داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کی نعمتوں کا اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، اور ساتھ ساتھ جو قوم سبا ہے اس کا قصہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ ان پر کیسے عذاب آیا تھا۔ اور اس میں اس سورہ میں ہمیں قیامت، حساب کتاب کا دن اور توحید کی دعوت بھی ہمیں دی گئی ہے سورہ سبا میں۔ تو ہم آغاز کرتے ہیں سورہ سبا کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمد، تعریف اور شکر اس خدا کے لیے جو آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کا مالک ہے، اور آخرت میں بھی اس کے لیے حمد یعنی شکر اور تعریف ہے۔ وہ حکمت والا اور خبر رکھنے والا ہے۔ جو کچھ زمین میں جاتا ہے اور جو کچھ اس سے نکلتا ہے، اور جو کچھ آسمان سے اترتا ہے اور جو کچھ اس میں چڑھتا ہے، ہر چیز کو وہ جانتا ہے۔ وہ رحم کرنے والا اور معاف کرنے والا ہے۔ انکار کرنے والے کہتے ہیں
क्या बात है कि कयामत हम पर नहीं आ रही है। कहो, वो कसम है मेरे गैब यानी छिपी हकीकतों का इल्म रखने वाले परवरदिगार की, वो तुम पर आकर रहेगी। उससे जर्रा बराबर, उससे जर्रा भर भी कोई चीज ना आसमानों में छिपी है, ना जमीन में, ना जर्रे से बड़ी और ना उससे छोटी, सब कुछ एक नुमाया दफ्तर में लिखी है। और ये कयामत इसलिए आएगी कि बदला दे अल्लाह उन लोगों को जो ईमान लाए हैं और भले काम करते रहे हैं, उनके लिए माफी है और इज्जत की रोजी। और जिन लोगों ने हमारी आयतों को नीचा दिखाने के लिए जोर लगाया है, उनके लिए सबसे बुरी तरह का दर्दनाक अजाब है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इल्म रखने वाले अच्छी तरह जानते हैं कि जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर उतारा गया है वो सरासर हक है और जबरदस्त ताकत रखने वाले और तारीफ के काबिल खुदा का रास्ता दिखाता है। इनकार करने वाले लोगों से इनकार करने वाले लोगों से कहते हैं, हक का हम बताएं तुम्हें ऐसा आदमी जो खबर देता है कि जब तुम्हारे जिस्म का जर्रा जर्रा बिखर चुका होगा, उस वक्त तुम नए सिरे से पैदा कर दिए जाओगे। न जाने ये आदमी अल्लाह के नाम से झूठ करता है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वो कहते थे, या इसे जुनून सवार यानी पागलपन वो नाउजुबिल्लाह हो गया है। नहीं, बल्कि जो लोग आखिरत को नहीं मानते वो अजाब में मुब्तला होने वाले हैं और वही बुरी तरह बहके हुए हैं। क्या इन्होंने कभी इस आसमान और जमीन को नहीं देखा जो इन्हें आगे और पीछे से घेरे हुए है? हम चाहें तो इन्हें जमीन में धंसा दें या आसमान के कुछ टुकड़े इन पर गिरा दें। हकीकत में इसमें एक निशानी है हर उस बंदे के लिए जो खुदा की तरफ रुजू करने वाला हो। हमने दाऊद को अपने यहाँ से बड़ा फजल दिया था। हमने हुक्म दिया कि ए पहाड़ों, उसके साथ तालमेल कायम करो, और यही हुक्म हमने परिंदों को दिया, और हमने लोहे को उसके लिए नर्म कर दिया। यानी दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पहाड़ उनके साथ, वो अल्लाह ताला के कलाम की तिलावत किया करते थे, उनके साथ गाया करते थे। और परिंदों को भी हुक्म दिया, उनके ताबे कर दिया, और लोहे को उनके लिए वो नर्म कर दिया, वो अपने हाथों से लोहे की जीरा बनाते थे इस हिदायत के साथ कि वो जीरा बना और उनके हल्के यानी कुंडलों को ठीक पैमाने पर रख। ए दाऊद के लोगों, भले काम करो और जो कुछ तुम करते हो उसको मैं देख रहा हूँ। और सुलेमान के लिए हमने हवा को खिदमत में लगा दिया। सुबह के वक्त उसका चलना एक महीने की राह तक, और शाम के लिए उसका चलना एक महीने की राह तक। हमने उसके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा बहा दिया, और ऐसे जिन उसके मातहत कर दिए जो अपने रब के हुक्म से उसके आगे वो काम करते थे। उनमें से जो हमारे हुक्म से मुंह मोड़ता है उसको हम भड़कती हुई आग का मजा चखाते हैं। यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्या मोजज़ात दिए उसका यहाँ पर जिक्र है। वो उसके लिए बनाते थे जो कुछ वो चाहता, यानी जिन जो उसके कब्जे में थे, सुलेमान अलैहिस्सलाम के। ऊंची इमारतें, तस्वीरें, बड़े बड़े होश जैसे लगन और अपनी जगह से न हटने वाली भारी देगे। ए दाऊद के लोगों, अमल करो शुक्र के तरीके पर। मेरे बंदों में वो कम ही शुक्रगुजार हैं। अल्लाह ताला ने कहा मेरे बंदों में बड़े कम ही लोग हैं जो शुक्रगुजार हैं। सभी के सब नाशुक्रे हैं इंसानों में से, मोस्टली मेजोरिटी नाशुक्रों की है। तो अल्लाह ताला हमें अपने शुक्रगुजार वाले बंदों की लिस्ट में शामिल करे। फिर जब सुलेमान पर हमने मौत का फैसला लागू किया तो जिन्नों को उसकी मौत का पता देने वाली कोई चीज उस घुन के सिवा ना थी जो उसकी लाठी को खा रहा था। इस तरह जब सुलेमान गिर पड़ा तो जिन्नों पर यह बात खुल गई कि अगर वो गैब के जानने वाले होते तो इस रुसवाई के अजाब में मुब्तला ना रहते। यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम जिन्नों से काम करा रहे थे, और सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने अपने जो सिंहासन पे बैठे थे और टेक लगाकर वो बैठे थे वो लाठी से, और जिन वो काम कर रहे थे, और सालों साल वो जिन काम करते रहे। और जब सुलेमान के अलैहिस्सलाम की जो लकड़ी है उसको घुन लगा, और जब वो लकड़ी उनके नीचे से हटी, तो फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो उन जिन्नों को पता चला कि इनकी तो रूह कब्ज कर ली गई है। और इस बात से ये इस किस्से से ये बात भी साबित है कि जो नबी करीम, जो अल्लाह ताला के नबी होते हैं, उनकी बॉडी को जमीन नहीं खा सकती। जमीन पे हराम कर दी गई है कि वो नबियों की बॉडी को खाए। उनके जिस्म सही सलामत मौजूद रहते हैं और कयामत तक रहेंगे। तो वो जिन कह रहे हैं कि भाई गैब के जानने वाले अगर हम होते तो हमें तो पता चल जाता, हम तो काम किए चले जा रहे हैं अभी तक। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम की रूह ऐसे वो कब्ज की गई है। सबा के लिए उनके अपने ठिकाने ही में एक निशानी मौजूद थी, दो बाग दाएं और बाएं। खाओ अपने रब की दी हुई रोजी और शुक्र शुक्र अदा करो उसका। देश है उम्दा और पाकीज़ा, और परवरदिगार है माफ करने वाला। मगर वो मुंह मोड़ गए। आखिरकार हमने उन पर बंद तोड़ सैलाब भेज दिया, और उनके पिछले दो बागों की जगह दो और बाग उन्हें दिए जिनमें कड़वे वो कसेले फल और झाऊ के पेड़ थे, और कुछ थोड़ी सी बेरियां। यानी कौम सबा ने भी नाफरमानी की तो अल्लाह ताला का अजाब भी उस पर आया। ये था उनके इनकार का बदला जो हमने उनको दिया, और नाशुक्र इंसान के सिवा ऐसा बदला हम किसी को नहीं देते।
और हमने और हमने उनके और उन बस्तियों के बीच जिनको हमने बरकत दी थी, नुमायाँ बस्तियाँ बसा दी थी, और उनमें सफ़र की दूरियां तक अंदाजे पर रख दी थी। चलो फिरो इन इन रास्तों में रात दिन पूरे अमन के साथ। मगर उन्होंने कहा, ए हमारे रब, हमारे सफर की दूरियां लंबी कर दे। उन्होंने अपने ऊपर आप जुल्म किया। आखिरकार हमने उन्हें वो कहानी बनाकर रख दिया, उन्हें बिल्कुल तितर बितर कर डाला। यकीनन इसमें निशानियां हैं हर उस शख्स के लिए जो बड़ा सब्र और शुक्र करने वाला हो। उनके मामले में इब्लीस ने अपना गुमान सही पाया और उन्होंने उसी की पैरवी की, सिवाय एक थोड़े से गिरोह के जो मोमिन था। इब्लीस को उन पर कोई जोर हासिल ना था, मगर जो कुछ हुआ वो इसलिए कि हम देखना चाहते थे कि कौन आखिरत का मानने वाला है और कौन उसकी तरफ से शक में पड़ा हुआ है। तेरा रब हर चीज पर निगरानी करने वाला है। कहो कि पुकार देखो अपने उन माबूदों को, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन मुशरिकों से कहो कि पुकार देखो अपने उन माबूदों को जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा अपना माबूद समझे बैठे हो। वो ना आसमानों में किसी जर्रा भर चीज के मालिक हैं, न जमीन में। वो आसमान और जमीन की मिल्कियत में शरीक भी नहीं है। उनमें से कोई अल्लाह का मददगार भी नहीं है, और अल्लाह के सामने कोई सिफारिश भी किसी के लिए फायदेमंद नहीं हो सकती, सिवाय उस शख्स के जिसके लिए अल्लाह ने सिफारिश की इजाजत दी हो। यहाँ तक कि जब लोगों के दिलों से घबराहट दूर होगी तो वो सिफारिश करने वालों से पूछेंगे कि तुम्हारे रब ने क्या जवाब दिया। वो कहेंगे कि ठीक जवाब मिला, और वो बुजुर्ग और बरतर है। इनसे पूछो कौन तुमको ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे पूछो कौन तुमको आसमानों और जमीन से रोजी देता है। कहो अल्लाह। अब लाजिमन हम में और तुम में से कोई एक ही हिदायत पर है या खुली गुमराही में पड़ा हुआ है। इनसे कहो जो कसूर हमने किया हो उसकी कोई पूछगछ तुमसे ना होगी, और जो कुछ तुम कर रहे हो उसका कोई जवाब हमसे ना मांगा जाएगा। कहो हमारा रब हमको इकट्ठा करेगा, फिर हमारे बीच ठीक ठीक फैसला कर देगा। वो ऐसा जबरदस्त हाकिम है जो सब कुछ जानता है। इनसे कहो वो जरा मुझे दिखाओ तो सही, वो कौन हस्तियां हैं जिन्हें तुमने उसके साथ शरीक लगा रखा है। हरगिज नहीं, जबरदस्त और हिकमत वाला तो बस वो अल्लाह ही है। और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको वो तमाम ही इंसानों के लिए खुशखबरी सुनाने वाला और खबरदार करने वाला बनाकर भेजा है, मगर ज्यादातर लोग जानते नहीं है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों की तरफ भेजे गए थे। ये इसलिए आखिरी नबी हैं क्योंकि तमाम इंसानों की तरफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे गए थे, सिर्फ अरब की तरफ नहीं भेजे गए थे। अल्लाह ताला ने साफ कह दिया, हमने तुमको तमाम ही इंसानों के लिए खुशखबरी सुनाने वाला और खबरदार करने वाला बनाकर भेजा है, मगर ज्यादातर लोग जानते नहीं है। ये लोग तुमसे कहते हैं कि वो कयामत का वादा पूरा कब होगा। वो वो कयामत का वादा वो कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो। कहो तुम्हारे लिए एक ऐसे दिन का वक्त मुकर्रर है, उसके आने में ना एक घड़ी भर की देर तुम कर सकते हो, ना एक घड़ी भर पहले उसे ला सकते हो। ये इनकार करने वाले कहते हैं कि हम हरगिज इस कुरान को ना मानेंगे और न इससे पहले आई हुई किसी किताब को मानेंगे। काश तुम देखो उनका हाल उस वक्त जब ये जालिम अपने रब के सामने खड़े होंगे। उस वक्त ये एक दूसरे पर इल्जाम धरेंगे जो लोग दुनिया में दबा कर रखे गए थे। वो बड़े बनने वालों से कहेंगे कि अगर तुम ना होते तो हम ईमान वाले होते। वो बड़े बनने वाले इन दबे हुए लोगों को जवाब देंगे, क्या हमने तुम्हें उस हिदायत से रोका था जो तुम्हारे पास आई थी, बल्कि तुम खुद ही मुजरिम थे। यानी जो छोटे लोग हैं ना, जिन्होंने बड़े लोगों की पैरवी की थी, वो उनको मलामत करेंगे। बड़े वाले कहेंगे भाई जोर जबरदस्ती कोई थी, तुमने खुद ही हमारी पैरवी की थी। फिर अल्लाह ताला ने कहा, वो दबे हुए लोग इन बड़े बनने वालों से कहेंगे, नहीं बल्कि रात दिन की मक्कारी थी, जब तुम हमसे कहते थे कि हम अल्लाह से कुफ्र करें और दूसरों को उसके बराबर ठहराएं। आखिरकार जब ये लोग अजाब देखेंगे तो अपने दिलों में पछताएंगे। हम इन इनकार करने वालों के गलों में तोक डाल देंगे। क्या लोगों को इसके सिवा और कोई बदला दिया जा सकता है कि जैसे अमाल उनके थे वैसा ही वो आकिबे पाए। तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमने किसी बस्ती में एक खबरदार करने वाला भेजा हो और उस बस्ती के खाते पीते लोगों ने ये ना कहा हो कि जो पैगाम तुम लेकर आए हो हम नहीं मानते। यह आयत हमें बताती है कि जो खाते पीते लोग होते हैं ना दुनिया में, सबसे पहले हक का इनकार वही करते हैं जिनकी लाइफ बिल्कुल बेहतरीन चल रही होती है। वो सबसे पहले हक का इनकार करेंगे क्योंकि उनका तो सब कुछ सही चल रहा है। यही अल्लाह ताला ने इसमें बताया। उन्होंने हमेशा यही कहा कि हम तुमसे ज्यादा माल औलाद रखते हैं, हम हरगिज सजा पाने वाले नहीं हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि मेरा रब जिसे चाहता है कुशादा रोजी देता है,
जिसे चाहता है नपी तुली देता है, मगर ज्यादातर लोग इसकी हकीकत नहीं जानते। ये तुम्हारी दौलत और तुम्हारी औलाद ये तुम्हारी दौलत और तुम्हारी औलाद नहीं है जो तुम्हें हमसे करीब करती हो, हाँ, मगर जो ईमान लाए और नेक अमल करे, यही लोग हैं जिनके लिए अमल का दोहरा बदला है, और वो ऊंची ऊंची इमारतों में इत्मीनान से रहेंगे। रहे वो लोग जो हमारी आयतों को नीचा दिखाने के लिए दौड़ धूप करते हैं, तो वो अजाब में मुब्तला होंगे। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो, मेरा रब अपने बंदों में से जिसे चाहता है खुली रोजी देता है, जिसे चाहता है नपी तुली देता है। जो कुछ तुम खर्च कर देते हो उसकी जगह वही तुमको और देता है। वो सब रोजी देने वालों से बेहतर रोजी देने वाला है। और जिस दिन वो तमाम इंसानों को इकट्ठा करेगा, फिर फरिश्तों से पूछेगा, क्या ये लोग तुम्हारी ही इबादत किया करते थे? तो वो जवाब देंगे कि पाक है आपकी हस्ती, हमारा ताल्लुक तो आपसे है, ना कि इन लोगों से। असल में ये हमारी नहीं बल्कि जिन्नों की इबादत करते थे। इनमें से ज्यादातर उन्हीं पर ईमान लाए हुए थे। आज तुम में से कोई ना किसी को उस वक्त हम कहेंगे कि आज तुम में से कोई ना किसी को फायदा पहुंचा सकता है ना नुकसान। और जालिमों से हम कह देंगे कि अब चखो इस जहन्नुम के अजाब का मजा, जिसे तुम झुटलाया करते थे। इन लोगों को जब हमारी साफ साफ आयतें सुनाई जाती हैं, तो ये कहते हैं कि ये आदमी तो बस ये चाहता है कि वो तुमको उन माबूदों से फेर दे जिनकी इबादत तुम्हारे बाप दादा करते आए हैं, और कहते हैं कि ये कुरान सिर्फ एक झूठ है गढ़ा हुआ। इन इनकार करने वालों के सामने जब हक आया, तो इन्होंने कह दिया ये तो खुला जादू है। हालांकि ना हमने इन लोगों को पहले कोई किताब दी थी और कि इसे पढ़ते हो, और ना तुमसे पहले इनकी तरफ कोई खबरदार करने वाला भेजा था। यानी भेजे भी गए थे इस्माइल अलैहिस्सलाम, उनके बाद कोई नबी नहीं आया था, फिर डायरेक्ट अरब में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे। इनसे पहले गुजरे हुए लोग झुटला चुके हैं। जो कुछ हमने उन्हें दिया था उसके 100वें हिस्से को भी ये नहीं पहुंचे हैं। मगर जब इन्होंने मेरे रसूलों को झुटलाया, तो देख लो कि मेरी सजा कैसी सख्त थी। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि मैं तुम्हें बस एक बात की नसीहत करता हूँ। खुदा के लिए तुम अकेले अकेले और दो दो मिलकर अपना दिमाग लड़ाओ और सोचो, तुम्हारा साहब में आखिर ऐसी कौन सी बात है जो जुनून की हो, यानी पागलपन की हो। यानी अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने खिलवाया उनके जरिए कि तुम सोचो तो सही, अकेले अकेले दो दो मिलकर ग्रुप में डिस्कशन करो कि भाई कौन सी बात है जो जिस बिना पर हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पागल कह रहे हैं। कौन सी बात है वो? तो तुम खुद हक पर आ जाओगे। तो वो एक सख्त अजाब के आने से पहले तुमको खबरदार करने वाला है, यानी अल्लाह के रसूल तो बस तुमको खबरदार करने वाले हैं। इनसे कहो, अगर मैंने तुमसे कोई बदला मांगा होता तो तुम्ही को मुबारक रहे। मेरा इनाम तो अल्लाह के जिम्मे है, वो हर चीज पर गवाह है। इनसे कहो, मेरा रब मेरे दिल में हक हक डाल देता है, और वो तमाम छिपी हकीकतों को जानने वाला है। कहो, हक आ गया और अब बातिल के लिए कुछ नहीं हो सकता। कहो, अगर मैं गुमराह हो गया हूँ तो मेरी गुमराही का बवाल मुझ पर है, और अगर मैं हिदायत पर हूँ तो उस वही की वजह से हूँ जो मेरा रब मेरे ऊपर उतारता है। वो सब कुछ सुनता और करीब ही है। काश तुम देखो इन्हें उस वक्त जब ये लोग घबराए हुए फिर रहे होंगे, कहीं बचकर ना जा सकेंगे, यानी वो कयामत के दिन, बल्कि करीब ही से पकड़ लिए जाएंगे। उस वक्त ये कहेंगे कि हम उस पर ईमान ले आए। हालांकि अब दूर निकली हुई चीज कहाँ हाथ आ सकती है, यानी फिर ईमान लाने का कोई फायदा नहीं है। इससे पहले ये कुफ्र कर चुके थे और बिना जांच पड़ताल के दूर दूर की वो कौड़ियां लाया करते थे। उस वक्त जिस चीज की ये तमन्ना कर रहे होंगे उसे महरूम उससे महरूम कर दिए जाएंगे, जिस तरह इनके पहले के हम मजहब लोग महरूम हो चुके हैं। ये बड़े गुमराह करने वाले शक में पड़े हुए थे। सदाकल्लाहुल अज़ीम। तो हमारी सूरह सवा भी अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुकी है। जो नेक्स्ट हमारी सूरह है वो सूरह फातिर है, जो कि कुरान में 33 नंबर की सूरह है, और इसमें 45 आयतें हैं। इस सूरह का नाम जो रखा गया है फातिर, वो इसी की आयत नंबर 1 से इसका नाम फातिर रखा गया है, जिसका मतलब होता है बनाने वाला। और इस सूरह का एक दूसरा नाम भी है, जिसको अल मलाइका यानी फरिश्ते भी इस सूरह का की दूसरा नाम भी है, सूरह फातिर का। इसके उतरने का जो जमाना है वो मक्की जिंदगी का बीच का ही दौर है, यानी दरमियानी हिस्सा, जिसमें मुखालिफत जो है
وہ اچھی خاصی وہ تیزی سے ہو چکی تھی، یعنی اسلام کی مخالفت زور و شور سے مکہ میں ہونے لگی تھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اور پیغام کو وہ ناکام کرنے کے لیے ہر طرح کی بری سے بری چالیں مکہ میں چلی جا رہی تھی۔ اس وقت یہ سورہ اللہ تعالیٰ نے نازل کی، اور اس سورہ کا جو مرکزی مضمون ہے، وہ بات کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توحید کی دعوت کے مقابلے میں جو رویہ یہ مکہ کے مشرک اپنا رہے تھے، یا ان کے سرداروں نے جو اپنا رکھا تھا، اس پر ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ نصیحت کی ہے، ان کو خبردار کیا ہے، اور ملامت بھی ان کو کی ہے، اور ان کو سمجھایا بجھایا بھی گیا ہے کہ آپ جو توحید کی دعوت کا انکار کر رہے ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ نے ان کو کافی سمجھایا ہے۔ تو آغاز کرتے ہیں ہم سورہ فاتر کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تعریف اللہ ہی کے لیے جو آسمانوں اور زمین کا بنانے والا اور فرشتوں کو پیغام پہنچانے کے لیے مقرر کرنے والا ہے۔ ایسے فرشتے جن کے دو دو اور تین تین اور چار چار بازو ہیں، یعنی جو پر ہیں، وہ ان کی مقدار ہے۔ وہ اپنی مخلوق کی بناوٹ میں جیسا چاہتا ہے اضافہ کرتا ہے، یقیناً اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اللہ جس رحمت کا دروازہ بھی لوگوں کے لیے کھول دے، اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے، جسے وہ بند کر دے، اسے اللہ کے بعد پھر کوئی دوسرا کھولنے والا نہیں۔ وہ زبردست اور حکمت والا ہے۔ لوگوں، تم پر اللہ کے جو احسان ہیں انہیں یاد رکھو۔ کیا اللہ کے سوا کوئی اور پیدا کرنے والا بھی ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے روزی دیتا ہو؟ کوئی معبود اس کے سوا نہیں۔ آخر تم کہاں سے دھوکہ کھا رہے ہو؟ اب اگر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو یہ کوئی نئی بات نہیں۔ تم سے پہلے بھی بہت سے رسول جھٹلائے جا چکے ہیں، اور سارے معاملے آخرکار اللہ ہی کی طرف پلٹنے والے ہیں۔ لوگوں، اللہ کا وعدہ یقیناً صحیح ہے، اس لیے دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے، اور نہ وہ بڑا دھوکے باز تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکہ دینے پائے۔ حقیقت میں شیطان تمہارا دشمن ہے، اس لیے تم بھی اسے اپنا دشمن ہی سمجھو۔ وہ تو اپنی پیروی کرنے والوں کو اپنی راہ پر اس لیے بلا رہے ہیں کہ وہ جہنم والوں میں شامل ہو جائے۔ جو لوگ کفر کریں گے ان کے لیے سخت عذاب ہے، اور جو ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے ان کے لیے معافی اور بڑا بدلہ ہے۔ جس کے لیے اس کا بھلا وہ کچھ ٹھکانہ ہے، اس آدمی کی گمراہی کا برا عمل وہ لبھاونا بنا دیا گیا ہو، جس کے لیے اس کا برا عمل وہ لبھاونا بنا دیا گیا ہو اور وہ اسے اچھا سمجھ رہا ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے گمراہی میں ڈال دیتا ہے، جسے چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھا دیتا ہے۔ یعنی اس آدمی کا جو مطلب کہ انسان کو جو اس کے جو برے عمل ہے نا، وہ لبھاونے بنا دیے گئے ہیں اس کے لیے، اور وہ سمجھ رہا ہے کہ میں ٹھیک راستے پہ ہوں۔ وہ گناہ کر رہا ہے اور وہ سمجھ رہا ہے کہ میں ٹھیک راستے پہ ہوں۔ تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ خواہ مخواہ تمہاری جان ان لوگوں کی خاطر غم اور افسوس میں نہ گھلے۔ جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اس کو خوب جانتا ہے۔ وہ اللہ ہی تو ہے جو ہواؤں کو بھیجتا ہے، پھر وہ بادل اٹھاتی ہے، پھر ہم اسے ایک اجاڑ علاقے کی طرف لے جاتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے اسی زمین کو جلا اٹھاتے ہیں جو مری پڑی تھی۔ مرے ہوئے انسان کا جی اٹھنا بھی اسی طرح ہوگا، یعنی انسانوں کا جی اٹھنا اس طرح ہوگا جس طرح مری ہوئی زمین کو اللہ تعالیٰ بارش کے پانی کے ذریعے سے جلا اٹھاتا ہے۔ سیم اسی طرح اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد انسان کو زندہ کر دے گا۔ جو کوئی عزت چاہتا ہو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ عزت ساری کی ساری اللہ کی ہے۔ اس کے یہاں جو چیز اوپر چڑھتی ہے وہ صرف پاکیزہ بات ہے، اچھا عمل اس کے اوپر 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 وہ چڑھاتا رہے وہ لوگ جو بیہودہ چال بازیاں کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے، اور ان کی چال بازی خود ہی برباد ہونے والی ہے۔ تو اللہ کے یہاں اوپر جو چیز چڑھتی ہے وہ کیا ہوتی ہے کہ فرشتہ ہمارے نیک اعمال اوپر لے کر جاتے ہیں، ہمارے گناہ ہمارے نیک اعمال سب اوپر لے کر جاتے ہیں۔ وہ ڈیوٹی چینج ہوتی ہے نا، فجر میں اور اثر میں۔ اللہ نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے، پھر تمہارے جوڑے بنا دیے، یعنی مرد اور عورت۔ وہ وہ کوئی عورت حاملہ نہیں ہوتی اور نہ بچہ جنتی ہے، مگر یہ سب کچھ اللہ کے علم میں ہوتا ہے۔ کوئی عمر پانے والا عمر نہیں پاتا، اور نہ کسی کی عمر میں کچھ کمی ہوتی ہے، مگر یہ سب کچھ ایک کتاب میں لکھا ہوتا ہے۔ اللہ کے لیے یہ بہت آسان کام ہے۔ اور پانی کے دونوں ذخیروں ایک جیسے نہیں ہیں، یعنی ایک میٹھا اور پیاس بجھانے والا۔
پینے میں خوشگوار اور دوسرا سخت کھارا کی حلق چھیل دے جو کہ سمندر کا پانی ہوتا ہے، مگر دونوں سے تم تر و تازہ گوشت حاصل کرتے ہو، پہننے کے لیے سنگار کا سامان نکالتے ہو، اور اسی پانی میں تم دیکھتے ہو کہ کشتیاں اس کا سینہ چیرتی ہوئی جا رہی ہیں تاکہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو اور اس کے شکر گزار بنو۔ وہ دن کے اندر رات کو، رات کے اندر دن کو پروتا ہوا لے آتا ہے، چاند اور سورج کو اس نے خدمت میں لگا رکھا ہے، یہ سب کچھ ایک مقرر وقت تک چلے جا رہا ہے۔ وہی اللہ جس کے سارے کام ہے تمہارا رب ہے، بادشاہی اسی کی ہے، اسے چھوڑ کر جن دوسروں کو تم پکارتے ہو وہ ایک تنکے کے بھی مالک نہیں ہے۔ اللہ کو چھوڑ کر جن کو بھی تم پکار رہے ہو نا، وہ اس کائنات میں ایک تنکے کے بھی مالک نہیں ہے، تنکے کے بھی۔ وہ تمہیں کیا اولاد دیں گے؟ وہ تمہاری کیا حاجت پوری کریں گے؟ انہیں پکارو تو وہ تمہاری دعائیں سن نہیں سکتے، اور سن لے تو ان کا تمہیں کوئی جواب نہیں دے سکتے، اور قیامت کے دن وہ تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے، انکار کر دیں گے۔ جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں جو ان کو پکار رہے ہیں، وہ تو خود انکار کر دیں گے کہ ہمیں نہیں پتا اللہ تعالیٰ۔ حقیقت حال کی ایسی صحیح خبر تمہیں ایک خبردار کے سوا کوئی نہیں دے سکتا، یعنی یہ جو حقیقت میں تمہارے ساتھ ہونے والا ہے اس کا علم تمہیں اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا۔ لوگوں، تم ہی اللہ کے محتاج ہو، اور اللہ تو غنی اور حمید ہے، وہ چاہے تو تمہیں ہٹا کر کوئی نئی مخلوق تمہاری جگہ لے آئے۔ ایسا کرنا اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، اور اگر کوئی وہ لدا ہوا نفس اپنا بوجھ اٹھانے کے لیے پکارے گا تو اس کے بوجھ کا ایک چھوٹا سا حصہ بھی بٹانے کے لیے کوئی نہ آئے گا، چاہے وہ بہت قریب، وہ قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی قریبی رشتہ دار بھی جو ہے نا آخرت میں تمہارا بوجھ اٹھانے کے لیے نہیں آئے گا۔ حضرت عمر کا واقعہ ہے اس پہ کہ حضرت عمر آ، ایک رات کو سروے کرتے تھے مدینہ میں، ریاست میں، کہ میری عوام سکون سے ہے یا نہیں ہے۔ تو ایک ایک خاتون حضرت عمر کو کہہ رہی ہے کہ میں آخرت میں عمر کا گریبان پکڑوں گی۔ حضرت عمر نے یہ بات سن لی، اور انہوں نے دیکھا نہیں تھا حضرت عمر کو، تو حضرت عمر نے ان سے کہا اگلے دن کی کیا بات ہے، آپ حضرت عمر کے بارے میں ایسے ایسے آپ کہہ رہی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میرے گھر میں کھانے کو نہیں ہے، اور حضرت اور اس وہ عمر جو خلافت چلا رہا ہے کیا اس کو اس بات کی ذمہ داری نہیں ہے، اس کو علم نہیں ہے اس بات کا؟ تو انہوں نے کہا اس بیچارے کو کیسے پتا ہوگا؟ تو کیوں نہیں پتا ہوگا؟ تو وہ خلیفہ کیوں بنا ہے؟ وہ نہ بنے خلیفہ، اتنے سخت الفاظ ان خاتون کے۔ تو حضرت عمر پھر ان کے لیے ترنت گئے ہیں، اور جو راسن کی بوری ہے وہ اپنے کاندھے پہ رکھی ہے، اور ان کے لیے وہ لے کر نکلے۔ حضرت عمر کے غلام تھے، انہوں نے کہا کہ آ، امیر المومنون یہ آپ مجھے دے دیجئے، یہ بوری میں اٹھا لیتا ہوں۔ حضرت عمر نے غصے میں بولا کیا آخرت میں تو میرا بوجھ اٹھائے گا؟ آخرت میں تو میرا بوجھ اٹھائے گا جو تو دنیا میں اٹھانے کی بات کر رہا ہے؟ وہ حضرت عمر کے اوپر عمر کا نام لیا ہے اس خاتون نے۔ تو حضرت عمر گئے، اس کے گھر راسن رکھا، اور وہاں جا کر پھر اس عورت کو بعد میں پتہ لگا کہ یہ حضرت عمر ہی تھے۔ تو یہی ہے کہ وہاں پر کوئی رشتہ داری تمہارے کام نہیں آئے گی آخرت میں، یہ دنیا کے ہی رشتے ہیں، یہیں ختم ہو جائیں گے سوائے نیک اور پرہیزگار رشتوں کے۔ تو جو نیکی اور پرہیزگاری کی بیس پہ رشتے قائم ہیں دنیا میں وہ ہمیشہ رہیں گے، ادروائز سارے رشتے کٹ جائیں گے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم صرف انہی لوگوں کو خبردار کر سکتے ہو جو بے دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں۔ جو شخص بھی پاکیزگی اپناتا ہے اپنی ہی بھلائی کے لیے اپناتا ہے، اور پلٹنا سب کو اللہ ہی کی طرف ہے۔ اندھا اور آنکھوں والا برابر نہیں ہے، نہ اندھیرے اور روشنی ایک سمان ہے، نہ ٹھنڈی چھاؤ اور دھوپ کی تپن ایک جیسی ہے، اور نہ زندے اور مردے برابر ہیں۔ اللہ جسے چاہتا ہے سنواتا ہے، مگر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم ان لوگوں کو نہیں سنا سکتے جو قبروں میں دفن ہیں، تم تو بس ایک خبردار کرنے والے ہو۔ ہم نے تم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر، اور کوئی امت ایسی نہیں گزری جس میں کوئی خبردار کرنے والا نہ آیا ہو۔ اور اگر یہ لوگ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو ان سے پہلے گزرے ہوئے لوگ بھی جھٹلا چکے ہیں، ان کے پاس ان کے رسول کھلی دلیلیں اور صحیفے آسمانی، مطلب کہ آسمانی کتابوں کے پنے اور صاف صاف ہدایتیں دینے والی کتاب لے کر آئے تھے۔ پھر جن لوگوں نے نہ مانا ان کو میں نے پکڑ لیا، اور دیکھ لو کہ میری سزا کیسی سخت تھی۔ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ آسمان سے پانی برساتا ہے، پھر اس کے ذریعے سے ہم ہر طرح طرح کے پھل نکال لاتے ہیں جن کے رنگ الگ الگ ہوتے ہیں؟ پہاڑوں میں بھی سفید اور لال اور گہری کالی دھاریاں پائی جاتی ہیں جن کے رنگ الگ الگ ہوتے ہیں، یعنی الگ الگ پھل اس زمین سے نکال رہے ہیں، الگ الگ کلر کے پہاڑ پائے جا رہے ہیں۔ کیا اس میں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں تمہیں نہیں دکھ رہی؟
इसी तरह इंसानों और जानवरों और मवेशियों के रंग भी अलग-अलग हैं। हकीकत ये है कि अल्लाह के बंदों में से सिर्फ इल्म रखने वाले लोग ही उससे डरते हैं। बेशक अल्लाह जबरदस्त और माफ करने वाला है। फिर अल्लाह ताला ने बता दिया इंसानों और जानवरों और मवेशियों में भी तो देखो, इनमें भी तो अलग-अलग रंग पाए जाते हैं। इसमें अल्लाह ताला की निशानियां हैं। और अल्लाह ताला ने एक उसूल यहाँ पे बताया, अल्लाह ताला से जो डरने वाले हैं वो सिर्फ वही हैं जो इल्म रखने वाले हैं, यानी जिसको नॉलेज है, जो इल्म रखता है, जो गौर व फिक्र करता है, जो अल्लाह ताला की निशानियों का इल्म रखता है, वही अल्लाह ताला से ज़्यादा डरने वाला है। बेशक अल्लाह ज़बरदस्त और माफ़ करने वाला है। जो लोग अल्लाह की किताब को पढ़ते हैं और नमाज़ कायम करते हैं और जो कुछ हमने उन्हें रोज़ी दी है, उसमें से खुले और छिपे खर्च करते हैं, यकीनन वो एक ऐसी तिजारत की उम्मीद रखते हैं जिसमें हरगिज़ घाटा ना होगा। इस तिजारत में उन्होंने अपना सब कुछ इसलिए वो खपाया है ताकि अल्लाह उनके बदले पूरे के पूरे उनको दे, और कुछ और भी अपनी मेहरबानी से उनको दे। बेशक अल्लाह माफ़ करने वाला और कदरदान है। जो किताब हमने तुम्हारी तरफ वही ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो किताब हमने तुम्हारी तरफ वही के ज़रिए से भेजी है, वही हक़ है, तस्दीक करती हुई आई है उन किताबों की जो इससे पहले आई थीं। बेशक अल्लाह अपने बंदों के हाल से बाखबर है और हर चीज़ पर निगाह रखने वाला है। फिर हमने इस किताब का वारिस बना दिया उन लोगों को जिन्हें हमने इस विरासत के लिए अपने बंदों में से चुन लिया। अब कोई तो उनमें से अपने आप पर जुल्म करने वाला है, कोई बीच की राह से, कोई अल्लाह की इजाज़त से नेकियों में आगे बढ़ जाने वाले हैं। यही बहु यही बहुत बड़ा फ़ज़ल है। यानी इस किताब के वारिस अब वो बने हैं, तो कोई तो अपने आप पर जुल्म करने वाला है, यानी इस किताब की वो तालीमात पर ईमान नहीं ला रहा। कोई बीच की राह से, यानी वो कुछ अमल भी करता है और अमल भी नहीं करता। और कोई अल्लाह की इजाज़त से नेकियों में बढ़ जाने वाले लोग हैं, यानी 3 कैटेगरी के लोग हैं अल्लाह ताला की किताब से ताल्लुक़ रखने वाले। हमेशा रहने वाली जन्नतें हैं जिनमें ये लोग दाखिल होंगे, वहाँ उन्हें सोने के कंगनों और मोतियों से सजाया जाएगा, वहाँ उनका लिबास रेशम होगा। और वो कहेंगे कि शुक्र है उस खुदा का जिसने हमसे गम दूर कर दिया, यकीनन हमारा रब माफ़ करने वाला और वो कद्र करने वाला है, जिसने हमें अपनी मेहरबानी से हमेशा ठहरने की जगह ठहरा दिया, यानी कि जन्नत। अब यहाँ ना हमें कोई मशक्क़त पेश आती है और ना थकान लगती है, यानी जन्नत में कोई मशक्क़त नहीं, कोई थकान नहीं, आराम से ऐश की ज़िंदगी एक मोमिन जिएगा। और जिन लोगों ने वो कुफ्र किया है, उनके लिए जहन्नुम की आग है, ना उनका किस्सा खत्म किया जाएगा कि मर जाएँ, और ना उनके लिए जहन्नुम के अज़ाब में कोई कमी की जाएगी। इस तरह हम बदला देते हैं हर उस शख्स को जो कुफ्र करने वाला हो। वो वहाँ चीख-चीख कर कहेंगे कि हमारे रब हमें यहाँ से निकाल ले, यानी जहन्नुम में हमेशा पड़े रहेंगे। और चीख-चीख कर कहेंगे कि हमारे रब हमें यहाँ से निकाल ले ताकि हम अच्छे काम करें, उन कामों से अलग जो पहले करते रहे थे। उन्हें जवाब दिया जाएगा, क्या हमने तुमको इतनी उम्र वो ना दी थी, जिसमें कोई सबक लेना चाहते तो सबक ले सकता था। यानी अब चीख रहा है जहन्नुम में आके, क्या अल्लाह ताला ने इतनी मोहलत नहीं दी थी दुनिया में कि तू कुछ सबक लेना चाहता तो ले लेता, ईमान लाना चाहता तो लिया था, और तुम्हारे पास खबरदार करने वाला भी आ चुका था। अब मजा चखो जालिमों का, यहाँ कोई मददगार नहीं है। बेशक अल्लाह आसमान और जमीन की हर छिपी चीज से वाकिफ है, वो तो सीने के छिपे हुए राज तक जानता है। वही तो है जिसने तुमको वो जमीन का खलीफा बनाया। अब जो कोई कुफ्र करता है उसके कुफ्र का बवाल उसी पर है, और वो कुफ्र करने वालों को उनका कुफ्र इसके सिवा कोई तरक्की नहीं देता कि उनके रब का गजब उन पर ज्यादा से ज्यादा भड़कता चला जाता है। वो कुफ्र करने वालों के लिए घाटे में बढ़ोतरी के सिवा कोई तरक्की नहीं। इनसे कहो, वो कभी तुमने देखा भी है अपने उन शरीकों को जिन्हें तुम खुदा को छोड़कर पुकारा करते हो? मुझे बताओ उन्होंने जमीन में क्या पैदा किया है, या आसमानों में उनकी क्या साझेदारी है? अगर ये नहीं बता सकते तो इनसे पूछो, क्या हमने इन्हें कोई चीज लिखा कर दी है जिसकी बुनियाद पर ये अपने इस शिर्क के लिए कोई साफ सनद रखते हो? नहीं, बल्कि ये जालिम एक दूसरे को सिर्फ फरेब के झांसे दिए जा रहे हैं। हकीकत ये है कि अल्लाह ही है जो आसमानों और ज़मीन को टल जाने से रोके हुए है, और अगर वो टल जाए तो अल्लाह के बाद कोई दूसरा इन्हें थामने वाला नहीं है। बेशक अल्लाह बड़ा सहन करने वाला और माफ़ करने वाला है। ये लोग कड़ी-कड़ी कस्में खाकर कहा करते थे कि अगर कोई खबरदार करने वाला उनके यहाँ आ गया होता, तो ये दुनिया की हर दूसरी कौम से बढ़कर सीधी राह पर चलने वाले होते। मगर जब खबरदार करने वाला इनके पास आ गया, तो उसके आने ने इनके अंदर सच से भागने के सिवा किसी चीज़ में बढ़ोतरी ना ना की।
یہ زمین میں اور زیادہ سرکشی کرنے لگے اور بری بری چالیں چلنے لگے، حالانکہ بری چالیں اپنے چلنے والوں ہی کو لے بیٹھتی ہیں۔ اب کیا یہ لوگ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ پچھلی قوموں کے ساتھ اللہ کا جو طریقہ رہا ہے وہی ان کے ساتھ بھی بڑھتا جائے؟ یہی بات ہے جو وہ وہ یہی بات تو ہے، تم اللہ کے طریقے میں ہرگز کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے، اور تم کبھی نہ دیکھو گے کہ اللہ کی سنت کو اس کے طے کے راستے سے کوئی طاقت پھیر سکتی ہے۔ کیا یہ لوگ زمین میں کبھی چلے پھرے نہیں ہیں کہ انہیں ان لوگوں کا انجام نظر آتا جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں؟ ان سے بہت زیادہ طاقتور تھے۔ اللہ کو اللہ کو کوئی چیز بے بس کرنے والی نہیں ہے، نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں، وہ سب کچھ جانتا ہے اور ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور کہیں وہ لوگوں کو ان کے کیے کرتوتوں پر پکڑتا تو زمین پر کسی جاندار کو جیتا نہ چھوڑتا، مگر وہ انہیں ایک مقرر وقت تک کے لیے مہلت دے رہا ہے، پھر جب ان کا وقت آ پورا ہوگا تو اللہ اپنے بندوں کو دیکھ لے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ہمیں صاف بتا دیا، اللہ تعالیٰ اگر گناہوں پر فوراً پکڑ وہ کرنے لگتا تو زمین میں ایک جاندار بھی زندہ نہیں بچتا۔ اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے پھر کوئی بھی نہیں بچ سکتا تھا، اگر ہاتھوں ہاتھ گناہ پر سزا دینے کے لیے اللہ تعالیٰ وہ سب کے لیے یہ اصول بنا دیتا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ تو بڑا مہربان ہے، رحم کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ نے مہلت دی ہے ایک مقرر وقت تک کے لیے کہ اس میں ہی ہمیں اپنا امتحان دینا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ الحمدللہ سورہ سبا بھی ہماری سوری سورہ فاتر بھی ہماری مکمل ہو چکی ہے، اور سورہ یاسین کا آغاز انشاءاللہ ہم وہ کل کریں گے، تو 35 سورہ ہماری یہاں تک مکمل ہو چکی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی ہم نے پڑھا ہے سنا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے صحیح مفہوم کو ہمارے دلوں میں راسخ کر دے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کرنے والا بنا دے۔ اس کے پڑھنے میں سننے میں کوئی غلطی کوئی کوتاہی ہم سے ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہمیں معاف کرے، اور اس قرآن کا حق ادا کرنے والا ہمیں بنا دے، اور ہمارے اندر حقیقی ایمان اللہ تعالیٰ ہمارے اندر پیدا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ محفل سے اٹھنے کی دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کل ملتے ہیں اپنے ٹائم پہ ہی سورہ یاسین کے آغاز کے ساتھ۔